अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग पारा 28 स्टार्ट कर रहे हैं इंशाअल्लाह ताला सूरह मुजादला से। सूरह मुजादला, मुजादला का मतलब क्या है? झगड़ा करने वाली। इसकी 22 आयात हैं, 22, और मदनी सूरा है ये, और रुकू 3 है। ज्यादातर हम नोट कर रहे हैं आजकल मदनी सूरात चल रही हैं हमारी, और ज्यादातर में अहकाम और इस तरह की चीजें आ रही हैं, ठीक है ना। तो अल्लाह ताला हम लोगों को हर अहकाम पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कद समे अल्लाहु कौलल्लती तुजादिलुका फी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह वल्लाहु यस्मउ तहावुरकुमा इन्नल्लाहा समीउन बसीर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बे इंतहा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ने यकीनन उस औरत की बात सुन ली। पहले हम लोग जरा सा एक पस मंजर देख लेते हैं इसका कि आयतें किस सिलसिले में नाजिल हुई थी, और फिर हम लोग पढ़ते चले जाएंगे। ये जिहार का है, इसके अंदर जिहार का हुक्म और इसका एहकाम और इसका पस मंजर है। जाहिलियत में ये दस्तूर था कि जब मियाँ बीवी आपस में लड़ाई हो जाती ना, तो खाविंद गुस्से में आकर और बीवी को यूं कह देता कि जैसे अंता अलग का ज़हरी उम्मी, यानी कि तू मुझ पर मेरी माँ की तरह है, और वो दायमी तलाक समझी जाती थी, जिसके अंदर ना कोई इद्दत हो ना कोई और हो, बल्कि सख्त किस्म की ऐसी तलाक समझी जाती थी जिसके बाद कोई चॉइस भी ना हो मिलने की और ना ही किसी किस्म की। इसी तरह की ये जहालत की एक रस्म थी, जिसके बाद इन दोनों मियाँ बीवी मिल बैठने की कोई सूरत बाकी नहीं रहती थी। इस बेहुदा रस्म से पहले सूरह अहज़ाब नंबर 4 आयत में मुसलमानों को ये तो बताया ही जा चुका था, बताया था ना, मैंने ही पढ़ा था बल्कि वो भी, कि जिहार करने में अपनी बीवी को माँ की पीठ की तरह कह देने से माँ नहीं बन जाती है बीवी। अब वाकया ये पेश आया था कि एक अंसारी औरत थी, एक अंसारी औरत बिन सामत और इसकी बीवी खौला बिन सौलबा में लड़ाई झगड़ा हुआ। तो अवस बिन सामत ने गुस्से में आकर यही जिहार के लफ्ज कह दिए। अब जिसका सारा ये मामला बता रहे हैं अल्लाह पाक, अब जो हम पढ़ेंगे उसमें, ठीक है। अब उसमें अब्दी तलाक हो जाती है। अब वो औरत रोती हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गई कि भाई मेरे इससे बच्चे भी हैं और हम तो बूढ़े हैं, और मैं इसको अगर बच्चों को लेके जाती हूँ तो फाइनेंशियली प्रॉब्लम हो जाएगा, और अगर इसके पास छोड़ के जाती हूँ तो तरबियत में कमी रह जाएगी। तो वो रोना रोना कर रही थी और आहिस्ता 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 आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सारी बातें बता रही थी अपनी, कि ऐसा हुआ है मेरे साथ। तो अब ऐसी कोई सूरत निकालिए, कोई ऐसी चीज निकालिए जिससे मेरा घर बच जाए, कुछ भी ऐसा हो ना। तो हजरत आयशा फरमाती हैं कि ये औरत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी बैठ कर और जो आहिस्ता आहिस्ता तमाम बातें बता रही थी, वो मेरे कान में तो कुछ पढ़ रही थी, नहीं पढ़ रही थी, मुझे आवाज इतनी नहीं आई, लेकिन अल्लाह ताला ने सातवें आसमान पे सुन ली और अल्लाह ताला ने ये आयतें नाजिल फरमा दी। अब ये औरत क्या हुआ कि करने लगी बात, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मतलब वो तलाक तो हो गई उसमें, और वो रोने बैठी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी फिर इख्तियार कर ली। उसके बाद वो औरत जाने लगी। जाते जाते फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई, तो उन औरत को दोबारा बुला भेजा आपने, और फिर ये सारा मामला सुनाया, बताया कि अल्लाह ताला का क्या हुक्म आया है। अब है क्या कि हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ने यकीनन उस औरत की बात सुन ली है जो अपने खाविंद के बारे में ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे झगड़ा कर रही थी और अल्लाह के हुजूर शिकायत कर रही थी, और अल्लाह तुम दोनों की गुफ्तगू को सुन रहा था। बिलाशुबा अल्लाह सब कुछ जानने वाला है और देखने वाला है। तुम में से जो लोग अपनी बीवियों के साथ जिहार करते हैं, उनकी फिल वाक़े माएँ नहीं बन जाती। उनकी माएँ तो वही हैं जिन्होंने इनको जन्म दिया, और जो कुछ वो कहते हैं एक नापसंदीदा और झूठी बात है, और अल्लाह यकीनन माफ करने वाला और बख्शने वाला है। आयत नंबर 3 करेंगे। और जो लोग अपनी बीवियों से जिहार करें फिर अपनी कही हुई बात से रुजू करना चाहें, यानी कि वापस पलटना चाहें, तो मियाँ बीवी मिल बैठने से बेशतर एक गुलाम आजाद करना होगा।
अब अल्लाह ताला ने यहाँ पर सुनी भी बात और फिर इसके कफ़ारे की बात बताई अल्लाह ताला ने कि जो भी इस तरह का ज़िहार करे, कसम खा ले, तो इसका कफ़ारा देना ज़रूरी है। अब मर्द की तरफ से ये ज़िहार होता है, हमेशा मर्द ये कहता था तो इस तरह की तलाक ये लोग समझते थे, लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ पर एक कफ़ारे की हद लगा दी जो कि करना ज़रूरी था, और मर्द कसम खाता था और मर्द ज़िहार करता था, दैट्स मीन कफ़ारा भी मर्द अदा करेगा। तो कफ़ारा क्या होता था, या तो एक गुलाम आजाद करना या मुसलसल 2 माह के रोजे रखना, फिर बीवी से जाके मिलना, और फिर या तो ये भी ना कर सके तो 60 मिस्कीनों को खाना खिलाना होता था। अब हम पढ़ते हैं कि गुलाम आजाद करना होगा, तुम्हें इस बात की नसीहत की जाती है, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उससे पूरी तरह बाखबर है। फिर आयत 4 में बताया कि फिर अगर गुलाम ना पाए तो एक दूसरे को छूने से पहले 2 माह के मुसलसल रोजे रखे। जो इस बात की भी कुदरत ना रखता हो तो वो 60 मिस्कीनों को खाना खिलाए। ये हुक्म इसलिए है कि तुम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ले आओ, और अल्लाह ताला के मुकर्रर करदा ज़ाब्ते हैं, और इनकार करने वालों के लिए दर्दनाक अजाब है। अब इस रस्म का कलाकमा किया अल्लाह ताला ने और ये कफ़ारे दे दिए, तो बंदा बोलते हुए सोचे जरा, बिलाशुबा वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत करते हैं इसी तरह जलील किए जाएंगे जिस तरह उनसे पहले के लोग जलील किए जा चुके। हमने वाज़ेह अहकाम नाजिल कर दिए हैं और इनकार करने वालों के लिए रुस्वा को अज़ाब है। अल्लाहुम्मा ला तजल्ना मिन्हुम, अल्लाह ताला तेरे हर अहकाम पर हमें अमल करने वाला बना दे। आयत नंबर 6, जिस दिन अल्लाह उन सब को जिंदा करके उठाएगा तो इन्हें बता देगा कि वो क्या कुछ कर रहा है। अल्लाह ने इनका पूरा रिकॉर्ड रखा हुआ है, बल्कि वो खुद उसे भूल गए, और अल्लाह हर चीज पर हाजिर व नाजिर है। आयत 7, कि आप देखते नहीं कि जो भी आसमान और जमीन में मौजूद है अल्लाह उसे खूब जानता है। कभी ऐसा नहीं होता कि 3 आदमियों में मशवरा हो तो चौथा अल्लाह ना हो, और 5 आदमियों में हो तो मशवरा हो तो छठा अल्लाह ना हो। मशवरा करने वाले इससे कम हो या ज्यादा, यकीनन उसके साथ अल्लाह पाक होते हैं, ख्वाह वो कहीं भी हों। चाहे वो कयामत के दिन इन्हें बता भी देगा कि जो कुछ वो करते रहे, बिलाशुबा हर चीज का जानने वाला अल्लाह है। यहाँ पे सरगोशी की बात आ रही है अपना, और इसमें यही है रूलिंग कि बैठकर 4-6 लोग हों, बड़ी महफिल हो तो 2 बंदे आपस में कान डाल के बात कर सकते हैं, लेकिन ज्यादातर इसे अवॉइड करना चाहिए। और 3 बंदे हों तो कभी भी 2 बंदों को आपस में झुककर बात नहीं करनी चाहिए कि तीसरा बंदा ये ना समझे कि कहीं उसके बारे में बात हो रही है। हमें थोड़ा सा अदब व आदाब सिखाए जा रहे हैं, और अल्लाह ताला बहुत अच्छे तरीके से जानता है, और ये होता ही है हमेशा कि ज्यादातर तो महफिलों में भी बैठ के लोग जब गाना फुसियां करते हैं ना तो दूसरों को बुरा लग रहा होता है, अजीब सा लग रहा होता है कि भाई क्या हो रहा है मुसलसल। लेकिन फिर भी अल्लाह ताला यहाँ पर हमें हमारी इस्तिताअत के हिसाब से हमें बता रहे हैं कि किस तरीके से क्या करना चाहिए। लेकिन हर हाल में हर बात को अल्लाह पाक सुन रहे हैं, अब वो चाहे किसी की गीबत भी हो काना फुसी में या कुछ भी हो। लेकिन सिर्फ एक बात का हुक्म अल्लाह ने दिया हुआ है कि जब भी आपने कान में कोई बात कहनी हो, सिवाय किसी की मुखलिसी करने के और किसी की हेल्प करने के, और इस तरह की बात आप कर सकते हो, इसके अलावा आप नहीं कर सकते। क्या आपने उन लोगों को नहीं देखा क्या आपने उन लोगों को नहीं देखा जिन्हें सरगोशी करने से रोका गया था? फिर ये वही काम कर रहे हैं जिससे इन्हें रोका गया था। ये लोग छुप छुप कर गुनाह, सरकशी और रसूल की नाफरमानी के मुतालिक बातें करते हैं, और जब आपके पास आते हैं तो आपको ऐसे तरीके से सलाम कहते हैं जिससे कि अल्लाह ने आपको सलाम नहीं किया, और अपने दिलों में कहते हैं कि जो कुछ हम कहते हैं उस पर अल्लाह हमको पकड़ क्यों नहीं लेता। ऐसे लोगों को तो जहन्नुम काफी है जिसमें ये दाखिल होंगे, और सिवाय इनका अंजाम क्या होगा जो बुरा है। अब ये मुनाफिक की सरगोशियां क्या होती थी, सरगोशी का एक रूल तो बता दिया है काम के हिसाब से। अब ये मुनाफिक थे, ये लोग मुराद मदीना के मुनाफिक थे। अब मुनाफिक होता हूँ, मुनाफिक एक मुसलमान होता है और फिर बाद में वो मुनाफिकत कर जाता है, यानी कि यहाँ भी और वहां भी दोनों तरफ दीन के साथ भी है, और जो नॉन मुस्लिम है उनके साथ भी दिली हमदर्दियां उसकी, तो ये मुनाफिक कहलाता है। और वो बाज मामलात में अब यहूदियों काफिरों के साथ मिलकर और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने के सारे प्लान सरगोशियों में किया करते थे और बनाया करते थे।
अच्छा, दूसरे सलाम की यहाँ पर बात आई। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो आपको ऐसे सलाम कहते हैं। अब यहूदी मुनाफिकिन का आपको अस्सलामु अलैकुम कहते थे वो, तो इसीलिए हमारे अपने सलामों पर हमको गौर करना चाहिए कि हम किस तरीके से कहते हैं। जब हम जल्दी में होते हैं या देर में होते हैं तो सलाम अलैकुम नहीं बोलते, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबको पता है ये हदीस के तीन पूरा जवाब देने पर 30 नेकियां हैं, और अस्सलाम वालेकुम कहने पर 10 नेकियां हैं, और रहमतुल्लाह साथ कहने पर 20 नेकियां, और वबरकातुहू साथ कहने पर 30 नेकियां हैं। तो जो जैसा सलाम अच्छे से करे उसको वैसा जवाब दे। और काफिर कोई अगर सलाम करता है तो वालेक वालेक बस इस तरह कह देना चाहिए, ताकि जो इसने हमें सलाम किया, जो दुआ दी, जो बदुआ दी, वॉट एवर, वो उसी को दोबारा लग जाए। अब हुआ क्या कि हजरत आयशा आप वसल्लम के पास कोई यहूदी आया और उसने इसी तरह सलाम किया, सलाम वालेकुम। तो इसी तरह से कि आप पर खुदा ना खास्ता नाउजुबिल्ला कोई मौत हो। तो हजरत आयशा ने सुना, हजरत आयशा को गुस्सा आ गया, तो उन्होंने इनको हल्का जवाब देना चाहा। तो आप वसल्लम ने इनको रोक दिया, हजरत आयशा को कहा कि नरमी से काम लो। तो हजरत आयशा ने फरमाया कि आपने सुना नहीं आपको कैसे सलाम किया? तो फिर आप वसल्लम ने फरमाया कि मैंने भी तो इनको वैसा ही जवाब दिया कि वालेकुम कह दिया, यानी कि जो तुमने कहा है वो तुम्हारे ऊपर भी हो, ठीक है ना। नंबर 9, ए ईमान वालों, जब तुम सरगोशी करो तो गुनाह और सरकशी और रसूल की नाफरमानी के मुतालिक सरगोशी ना किया करो, बल्कि सरगोशी करो तो नेकी और तकवा के मुतालिक क्या करो, और इन अल्लाह से डरते रहो यहाँ तक कि तुम इकट्ठे किए जाओ। बिलाशुबा सरगोशी करना शैतान का काम है, ताकि वो इन लोगों को गमजदा बना दे जो कि ईमान लाए हैं, हालांकि अल्लाह के इज़्न के बगैर वो कुछ नहीं बिगाड़ सकते। यही 3 सूरतें हैं सरगोशी की, कि पहले बदनीयती से नहीं होनी चाहिए, दूसरा किसी नेकी को आगे बढ़ाने या उस पर करने के लिए करनी चाहिए, जैसे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बिन्यामीन के कान में कहा था, ठीक है ना, अलग थलग होके बिल्कुल बात की थी, अलग हो जाए, किसी के सामने ना करे। और तीसरा ये कि सरगोशी सिर्फ वो लोग करें जैसे कोई सही काम की हो, नेकी के काम की हो, या कोई बात ऐसी बताने की हो, या इस तरह की जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा के कान में कही थी, ठीक है ना, और पहली दफा वो रोई थी, फिर वो हंस दी थी, इस तरीके से। तो वो हमें सबको पता है, हमारा जमीर सब कह रहा होता है हमें कि क्या राइट है और क्या रॉन्ग है, और कब कहाँ क्या करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह। सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कहीं भी 3 आदमी हो तो 2 आदमी तीसरे को छोड़कर कानाफूसी ना करें, इससे रंज होगा। अलबत्ता अगर और भी आदमी मौजूद हो तो कोई मजायका नहीं। ये बुखारी की हदीस है। ए ईमान वालों, आयत नंबर 10, ए ईमान वालों, अल्लाह ही है, अल्लाह ही पर सबको भरोसा करना चाहिए। ए ईमान वालों, जब तुम्हें कहा जाए कि मजलिसों में खुलकर बैठो तो खुलकर बैठ जाओ, और तुम्हें कुशादगी फरमाए अता करेगा। और जब कहा जाए कि उठकर चले जाओ तो उठकर चले जाया करो। तुम में से जो लोग ईमान लाए और जिन्हें इल्म दिया गया, वो अल्लाह ताला इनके दर्जे बुलंद करेगा, और जो कुछ तुम करते हो इसे पूरी तरह बाखबर है। अब यहाँ पर महफिल के आदाब थोड़े से बताए जा रहे हैं मजलिस के। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई शख्स दूसरे को उठाकर खुद उसकी जगह पर ना बैठे, ठीक है जी, और अगर जगह तंग हो तो खुल कर ना बैठो, आने वालों को जगह दिया करो, ठीक है। बुखारी की हदीस है। सैयदना जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई अपने भाई को जुम्मे के दिन उसकी जगह से उठाकर वह खुद ना बैठे। और बाज़ दफा क्या होता है, खुतबे के बीच में या कहीं महफिलों में, कोई दर्स के बीच में किसी को रेस्टरूम जाना पड़े, कोई गई हुई है, तो हम तो अपनी लेडीज है, बात लेडीज ही की करेंगे, तो उसकी जगह पर कोई आके ना बैठ जाए, अनटिल के वेट करें कि वो कहीं और अगर बैठ गई तो फिर आप बैठ सकते हैं, वरना उसकी जगह पर बैठना सही नहीं है। आयत नंबर 12, ए ईमान वालों, जब तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरगोशी करना चाहो, यहाँ पे दोबारा दूसरा हुक्म आया, तो अपनी सरगोशी से पहले मसाकीन को सदका किया करो, ये तुम्हारे लिए बेहतर और पाकीज़ा तर बात है। हाँ, अगर तुम सदका देने के लिए कुछ ना पाओ तो बिलाशुबा अल्लाह बख्शने वाला और रहम करने वाला है। अब होता क्या था कि बाज मुनाफिकों की आदत थी, ये अपनी शख्सियत को नुमाया करने के लिए या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजरों में लाने के लिए कि हम बहुत ही अच्छे हैं,
वो सरगोशियों में और इस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करने का बहाना तलाश करके बड़ी बड़ी लंबी लंबी बातें किया करते थे और पूछा करते थे सवालात, और इस तरह से ना तो काफी देर तक गुजर जाया करती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने काम रह जाया करते थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको फिर भी जवाब दिया करते थे। तो अल्लाह ताला को ये बात पता चली कि अल्लाह पाक को ये बात पता थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल में नागवारी से फील करते हैं। तो फिर ये आयत नाजिल हो गई कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर सदका का हुक्म दे दिया कि जब भी अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करनी हो तो हल्का फुल्का सदका देकर और फिर बात करने के लिए आया करो। तो ये हुक्म ज्यादा से ज्यादा ना 10 दिन रहा और उस पर सिर्फ हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने इस हुक्म की पर अमल किया। और उसके बाद 10 दिन के बाद जब अल्लाह ताला को ऐसा लगा कि अब ये नहीं दे पा रहे हैं, भाई सदका हर कोई नहीं दे पाता था और बात करना भी रह जाता था, तो अल्लाह ताला ने फिर वो हुक्म को नासिख कर दिया, मनसूख कर दिया। मनसूख करने के बाद और फिर ये कहा कि तुम अपनी नमाज और अपनी ज़कात देते रहो। क्या तुम इस बात से डर गए कि अपनी सरगोशी से पहले सदका करो, फिर जब तुमने ऐसा नहीं किया तो अल्लाह ने भी तुम्हें माफ कर दिया, यानी कि अल्लाह ताला ने अपना हुक्म वापस ले लिया और माफ कर दिया सबको। और अब नमाज कायम करते रहो और ज़कात देते रहो और अल्लाह के रसूल की अताअत करते रहो, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह ताला उससे पूरी तरह बाखबर है। आयत 14, क्या आपने इन लोगों को नहीं देखा जिन्होंने ऐसे लोगों से दोस्ती लगाई जिन पर अल्लाह का गजब हुआ, ना तो वो तुम में से हैं और ना ही वो उनमें से, और वो दीदा दानिस्ता झूठी बातों पर कसमें खाते हैं। अल्लाह ने उनके लिए सख्त अजाब तैयार कर रखा है, बिलाशुबा जो कुछ ये कर रहे हैं बहुत बुरा है। आयत 16, उन्होंने अपनी कस्मों को ढाल बना रखा है जिसकी आड़ में वो लोगों को अल्लाह की राह से रोकते हैं। अल्लाह इनके लिए रुस्वा कुन अजाब रखेगा और अल्लाह के सामने ना इनके कुछ माल काम आएंगे और ना ही कोई औलाद। यही लोग अहले दोजक हैं और इसमें वो हमेशा रहेंगे। अब ये इन लोगों से मुराद कौन है? मदीना के एक तो मुनाफिक हैं और दूसरे मगदूब यानी कि जिन पर अल्लाह का गुस्सा हुआ वो कौम मदीना के यहूदी हैं। मुनाफिकों की दोस्ती यहूदियों से और हमदर्दियां भी थी, लेकिन अंदर से वो मुनाफिक अपने मुसलमानों से भी मिलते थे। इसी तरह वो झूठी झूठी कस्में खाकर बाज दफा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर बहाने तराश के उज़र फालतू के पेश करके और कसम से अपनी बात को पक्का करके और फिर अपना निकल जाया करते थे। तो लेकिन अल्लाह ताला सब कुछ जानते हैं और अल्लाह ताला ने यहाँ वही के जरिए सबको बता भी दिया ये बात। और इनकी ये कस्में खाने की पुख्ता आदत होती थी और ये जो बाकायदा इंटेंशनली झूठी कस्में खाकर अपने आप को बचा लिया करते थे। आयत 17 अल्लाह के सामने ना उनके माल काम आएंगे ना औलाद, लोग अहले दोजक हैं और उसमें वो हमेशा रहेंगे। आयत 18, जिस दिन अल्लाह इन सब को उठाएगा उनके सामने भी वो ऐसे ही कस्में खाएंगे, यानी कि कल कयामत के दिन भी जब अल्लाह उठाएगा और कहेगा तुमने ये सारे गुनाह किए, तो वो लोग यही कहेंगे, वहां पे भी कस्में खाएंगे। यानी कि जो एक झूठा इंसान होता है वो दुनिया में तो अपने आप को किसी ना किसी तरीके से बचा लेगा, अल्लाह के पास कैसे बचाएगा? और जो वो हरकतें दुनिया में कर रहा होता है वही आखिरत में भी करेगा, यानी कि बंदे की आदत नहीं जाएगी। यानी कि जैसे तुम्हारे सामने वो खाते थे और वो ये समझेंगे कि इनका काम कुछ बन जाएगा। सुन लो, यही झूठे लोग हैं, शैतान इन पर मुसल्लत हो गया जिसने इन्हें अल्लाह का जिक्र भी भुला दिया। यही लोग शैतान की पार्टी हैं, हिज़्बु शैतान, हिज़्बु शैतान। और सुन लो कि शैतान की पार्टी के लोग ही खसारा उठाने वाले हैं। खसारा बैंकरप्सी फाइल, यानी नथिंग, कुछ भी इनके हाथों में नहीं रहेगा। आयत 20, जो लोग अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत करते हैं यकीनन यही लोग जलील तरीन है। अल्लाह ने लिख रखा है कि मैं और मेरा रसूल ही गालिब आकर रहेंगे। बिलाशुबा अल्लाह बड़ा जोर आवर और गालिब है। आयत 22, जो लोग अल्लाह और आखिरत के दिन पर यकीन रखते हैं आप भी इन्हें ऐसा ना पाएंगे कि ऐसे लोगों से दोस्ती लगाएं जो अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफत करते हों। अल्लाह ख्वाह वो इनके बाप हों या बेटे हों या भाई हों या कुंबे वाले हों, यही लोग हैं जिनके दिलों में अल्लाह ने ईमान सख्त कर रखा है और ये एक तरफ से एक रूह के जरिए इन्हें कुव्वत बख्शी है। एक रूह के जरिए जिब्राइल की बात आती है इसमें, रूह से मुराद कुदूस जिब्राइल के जरिए अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद फरमाते थे और मोमिनों की। अल्लाह इन्हें ऐसे बागों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी और इनमें वो हमेशा रहेंगे। अल्लाह उनसे राजी हो गया और वो अल्लाह से राजी हो गए। रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, और यही अल्लाह की पार्टी है। सुन लो कि अल्लाह की पार्टी के लोग तो सिर्फ फलाह ही पाने वाले हैं।
اللہ تو ہمیں اپنے پارٹی میں شامل کر لینا یا اللہ تعالیٰ، اور تو ہم سے راضی ہو جانا اللہ، تو ہم سے ایسے کام کرا لینا جس سے تو راضی ہوتا ہے، آمین۔ سورہ حشر شروع کریں گے، جو جمع ہونے کا دن ہے اور حشر کے میدان کی بات ہے۔ آیات 24، سورہ حشر مدنی ہے اور 3 رکوع ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وہو العزیز الحکیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ آسمانوں اور زمین میں موجود تمام مخلوق اللہ کی تسبیح کر رہی ہے اور وہی غالب ہے اور حکمت والا ہے۔ وہی تو ہے جس نے پہلے ہی حملے میں اہل کتاب کافروں کو ان کے گھروں سے نکال باہر کیا، اور تمہیں یہ خیال نہ تھا کہ وہ اپنے گھروں سے نکل جائیں گے، اور وہ یہ یقین کر بیٹھے تھے کہ ان کے قلعے ان کو گرفت سے اللہ کی گرفت سے بچا لیں گے، مگر اللہ نے ایسے روپ سے انہیں آ لیا جس کا انہیں خواب و خیال بھی نہ تھا۔ یہ میں تھوڑا سا بتاتی ہوں، پھر ہم لوگ پورا پڑھتے ہیں اس کو۔ مدینہ کے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو وہاں پہ 3 قبیلے تھے، بنو قینقاع، بنو نذیر اور بنو قریظہ، ٹھیک ہے۔ اور پھر سب کو اسلام کی دعوت دی گئی، اور پھر جس نے انکار کیا اس میں یہ بنو قینقاع تھے، جو بنو قینقاع نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 ہجری میں ایک لشکر تیار کیا، اور بنو قینقاع کیا جہاں پہنچے، جہاں پہ وہ بڑے اپنے آپ کی شیخیاں بگھار رہے تھے کہ ہم جنگجو قوم ہیں، ہم لڑیں گے لیکن ہم آپ کی بات نہیں مانیں گے۔ اس طرح سے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے فیصلہ کیا کہ اب یا تو مسلمان ہو جاؤ اور یا تو پھر یہاں سے نکل جاؤ نام۔ تو پھر یہاں نہیں، ان کے مال کو قتل کیا جائے گا، اولادوں کو رکھا جائے گا اپنے پاس، اور مردوں کو قتل کر دیا جائے گا اگر نہیں مانا یا جنگ ہوگی اس میں۔ تو پھر عبداللہ بن ابی کی ان کی ساتھ بہت زیادہ وہ تھی، وہ سب سے بڑا منافق تھا، تو ان کی پرزور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے سفارش کی اس کے بارے میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نرمی اختیار کی اور ان کو کہا کہ پھر جلا وطن ہو جاؤ، یعنی کہ یہ چھوڑ کر نکل جاؤ۔ تو پھر وہ لوگ نکل گئے، کچھ 700 بندے تھے جو اپنی فیملیز کو لے کر نکل گئے تھے۔ اب اس کے بعد پھر یہ یہود مدینہ تھے، جس کا قرآن میں ابھی ذکر آ رہا ہے، وہ یہود مدینہ کا ذکر آ رہا ہے۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محمد بن مسلمہ کو زبانی دی اور بنو نذیر کو پیغام پہنچا دیا کہ ہمارے ساتھ رہو، نہیں تو پھر 10 دن کے اندر اندر تم لوگ نکل جاؤ، اور اس کے بعد اگر کوئی شخص نظر آیا تو وہ قتل کر دیا جائے گا۔ اور پھر مسلمانوں کو لگا کہ یہ تو بڑی جنگجو قوم ہے، مجھے لگتا نہیں کہ ایک بات پہ مان لے گی، لیکن وہ بڑی ڈرپوک قوم نکلی، اور وہ اپنے سامان اور ہتھیار سب بنانے لگ گئی کہ بھائی نکل جاتے ہیں ہم لوگ، زیادہ بہتر یہی ہے۔ لیکن پھر عبداللہ بن ابی جو کہ بڑا منافق تھا، وہ بھی اس کے پاس آیا اور کہا کہ تم لوگ ڈٹ جاؤ اپنی جگہ پر، میں بہت سارے لوگ لے کر آؤں گا اور ہم مل کے لڑائی کریں گے، تم نکلو گے تو ہم بھی نکلیں گے اور تم مارو گے تو ہم بھی ماریں گے ان کو۔ اس طریقے سے ان کو الٹی سیدھی باتیں کی، اور وہ لوگ پھر اس کی باتوں میں آ گئے جال میں، اور پھر ان لوگوں نے کہا کہ ہم ڈٹ گئے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام بھجوا دیا کہ آپ کو جو کرنا ہے کر لیں۔ اب نہ چاہتے ہوئے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو نذیر کے جو قلعہ تھا اس کا محاصرہ کر لیا، اور پھر وہاں پر یہ بزدل قوم سامنے آ کر جھگڑنے کے بجائے قلعوں کو بند کر کے اندر بیٹھ گئی اور پھر اپنے بچاؤ کرنے لگ گئی جیسے نا۔ اور پھر ہوا کیا کہ عبداللہ بن ابی نے بھی وعدہ خلافی کر دی، اور پھر کتنے دن تک یہ محاصرہ قائم رہا، وہ لوگ باہر نکلنے کی ہمت نہیں کر رہے تھے، اور یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام بھیج دیا کہ آپ کی شرط کے مطابق جیسے جلاوطن کرنے کو تیار ہیں تو وہ ہو جائیں، لیکن انہوں نے منع کر دیا۔ انہوں نے خود پھر اپنی چھتیں اکھاڑ کر اور پھر لکڑیاں اپنے اونٹوں پر لادنے لگ گئے، گھروں کو توڑنے پھوڑنے لگ گئے، اور سارا سامان پھر لے جانے کے لیے وہ لوگ تیار ہو گئے۔ اور محاصرے کے وقت مسلمانوں کا کیا درخت بھی کاٹنا پڑا تھوڑے سے، اور تھوڑے نہیں بھی کاٹے انہوں نے، تو مخالفین جو کہ منافق تھے نا ان کا شور اٹھا کہ آپ تو یہ کرنے کے لیے جو کھجوروں کے بڑے بڑے درخت کاٹ کر ہمارا نقصان کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ قرآن میں آیت نازل کر دی۔ آگے پڑھتے ہیں ہم، آیت نمبر 2 چل رہی ہے۔ مگر اللہ نے ایسے رخ سے انہیں آ لیا جن کا انہیں خواب و خیال بھی نہ تھا، اور ان کے دلوں میں ایسا رعب ڈال دیا کہ وہ خود ہی اپنے گھروں کو برباد کرنے لگے، مسلمانوں کے ہاتھوں بھی برباد کروانے لگے۔ بس اے اہل بصیرت، عبرت حاصل کرو۔ آیت نمبر 3، اگر اللہ نے ان کے حق میں جلاوطی نہ لکھی ہوتی تو انہیں دنیا میں ہی سخت سزا دے دیتا، اور آخرت میں تو ان کے لیے آگ کا عذاب ہے۔ یہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے اللہ اور رسول کی مخالفت کی، اور اللہ کی مخالفت کرے تو اللہ انہیں سزا دینے میں بہت سخت ہے۔ تم نے کھجور کے جو بھی درخت کاٹے یا انہیں اپنی جڑوں پر قائم رہنے دیا تو یہ سب کچھ اللہ ہی کا حکم تھا، اور یہ اس لیے ہوا کہ اللہ فاسقوں کو رسوا کر دے۔
आयत नंबर 6, इन यहूदियों के अम्वाल से जो कुछ अल्लाह ने इनसे अपने रसूल को मुफ्त में दिलाया, यानी कि माले फे, कोई जंग नहीं हुई, कोई घोड़े नहीं दौड़े, कोई तलवारें नहीं चली, और वो लोग रोब में आकर अपना ही माल उठाकर अपने ही घरों को तोड़ फोड़ कर अपने हाथियों ऊँटों पर डाल के और निकल गए थे वो लोग, जिसके लिए अब हुआ क्या, माले फे हासिल हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, यानी कि बगैर किसी लड़ाई के, जिसके लिए ना तुमने घोड़े दौड़ाए और ना ऊंट, इसमें तुम्हारा कोई हक नहीं, बल्कि अल्लाह ही अपने रसूलों को जिस पर चाहता है मुसल्लत कर देता है, और अल्लाह हर चीज पर कादिर है। आयत नंबर 7, अल्लाह इन देहात वालों से जो माल भी आप वसल्लम को दिला दिया मुफ्त में, वो माल अल्लाह रसूल, कराबत वालों, यतीमों, मिस्किनों और मुसाफिरों के लिए है। अब ये माल फे में जो कि बैतुल माल की मिल्कियत होता है, और उसमें फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सब जो हैं जिनको माल फे दिया जाएगा, ये इनको गिनवा दिया, ताकि वो माल तुम्हारे दौलतमंदों के दरमियान ही गर्दिश ना करता रह जाए, और जो कुछ तुम्हें रसूल दे वो ले लो, और जिससे रोके उससे रुक जाओ। अच्छा, हाँ, इस सिलसिले में एक हजरत सैयदना बिन मसूद रदी अल्लाह अन्हा ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गूंदने वालियों, गुदवाने वालियों यानी कि टाटूज वगैरह, खूबसूरती के लिए चेहरे के बाल उखाड़ने वाली और दांतों को जुदा करने वाली औरतों पर लानत की है, और अल्लाह की खलकत को जो बदलती है। ये हदीस बनी असद कि एक औरत को पहुंची जिसकी कुनियत उम्मे याकूब थी, और अब्दुल्ला बिन मसूद के पास आई और कहने लगी कि मुझे ये खबर पहुंची है कि आपने ऐसी ऐसी औरतों पर लानत की। तो उन्होंने कहा, हाँ मैं जरूर लानत करूंगा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उन पर लानत फरमाई है, तो अल्लाह की किताब में इस पर लानत आई है। इस औरत ने कहा, मैंने तो सारा कुरान देख मारा है, कोई भी कहीं पर कोई ऐसी आयत नहीं आई है जिस पर इन औरतों पर लानत हो। तो अब्दुल्ला बिन मसूद ने कहा कि तूने फिर कुरान अच्छी तरह नहीं पढ़ा, अगर तू ये मसला पा लेती। और क्या तूने कुरान में ये नहीं पढ़ा कि पैगंबर जिस बात से तुम्हें रोके उससे रुक जाओ, और जिस बात से मना करने का हुक्म दे वो तुम करो। औरत ने कहा, हाँ ये आयत है। तो सैयदना अब्दुल्ला कहने लगे कि आप जब बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन बातों से मना किया है। और वो कहने लगी कि तुम्हारी बीवी भी तो ये काम करती है। तो उन्होंने कहा, जाकर देख लो। जब वो गई तो वहां पे कुछ ना पाया। अब सैयदना अब्दुल्ला कहने लगे कि अगर मेरी बीवी भी ये काम करती तो वो मेरे साथ रह नहीं सकती थी। ये बुखारी की हदीस में है, इस आयत के कोट में, कि तुम्हें जो कुछ रसूल दे वो ले लो, और जिस चीज से रोके रुक जाओ। वमा आताकुमुर रसूल फखुजू वमा नहाकुम अन्हु फंतहु। अल्लाह से डरते रहो, यकीनन अल्लाह सख्त सजा देने वाला है। नेज फे का ये माल इन मोहताजों महाजिरों के लिए है जो अपने घरों में अपनी जायदादों से निकाले गए, और अल्लाह का फजल उनकी रजा चाहते हैं, और अल्लाह उसके रसूल की मदद करते हैं, यही लोग रास्तबाज हैं। और इन लोगों के लिए भी जो इनके आने से पहले ईमान ला चुके थे और यहाँ दारुल हिजरत में मुकीम थे, और वो भी हिजरत करके इनके पास आए और इनसे मोहब्बत करते हैं, और जो कुछ इन्हें माले फे दिया जाए वो अपने दिलों में से कोई हाजत नहीं पाते। इन महाजरीन को तो बस अपनी जात पर तरजीह देते हैं। ये अंसार उल मदीना की बात हो रही है, जो आने से पहले ही मुसलमान, आप वसल्लम के हिजरत करने से पहले ही मुसलमान हो गए थे, और फिर आप वसल्लम का इंतजार कर रहे थे कि वो हमारे पास आए रहें, और उन्होंने वेलकम भी बहुत अच्छा किया था। तो ये सारा माल फहम से उन लोगों के लिए और महाजरों के लिए अल्लाह ताला ने कहा कि हिस्सा होना चाहिए, लेकिन उनको कोई हाजत तो होती नहीं थी, ख्वाह वो खुद फाके से भी हों। और जो भला शख्स भला नफ्स की हिर्स से बचा लिया गया, ऐसे ही लोग बड़े कामयाब हैं। नफ्स की हिर्स, शुहा नफ्सी, ये वर्ड आता है कुरान के अंदर कि शुहा में दो बातें पाई जाती हैं। एक, मालो दौलत जमा करने में इतना हरीस हो, और दूसरा, जब खर्च करने का टाइम आए ना तो वो बुखल करता हो। इस शख्स को दोनों ही जमा हो जाए ना बातें जिस शख्स में, उसको शुहा कहते हैं। नफ्स ही यानी कि उसके नफ्स की जो जो हिर्स है ना, उसने इसको आदम पहुंचा है। और वो इन लोगों के लिए भी जो इनके बाद आएंगे और कहेंगे कि आए हमारे परवरदिगार हमें बख्श दे, और हमारे इन भाइयों को भी बख्श दे जो हमसे पहले ईमान लाए थे, और जो लोग ईमान लाए इनके लिए हमारे दिलों में कुदरत ना रहने दे। ए हमारे परवरदिगार, तू बड़ा ही मेहरबान और रहम करने वाला है। आयत 11, क्या आपने इन लोगों को नहीं देखा जिन्होंने मुनाफिकत की और अपने अहले किताब काफिर भाइयों से कहते हैं कि अगर तुम जिला वतन किए गए तो हम जरूर तुम्हारे साथ निकलेंगे, और तुम्हारे बारे में कभी किसी की बात ना मानेंगे, और अगर तुमसे जंग हुई तो यकीनन तुम्हारी मदद करेंगे।
اللہ گواہی دیتا ہے کہ سراسر وہ جھوٹے ہیں. اگر یہودی نکالے گئے تو یہ منافق ان کے ساتھ نہیں نکلیں گے, کیونکہ منافق کے تو پاؤں دونوں جگہ ہوتے تھے نا. مسلمانوں کے ساتھ بھی وہ رہتے تھے تاکہ جو بھی فائدے ان کو حاصل ہو وہ ان کو بھی حاصل ہوتے رہیں, اور یہودیوں کے ساتھ بھی رہتے تھے کہ اگر ان کو فائدے حاصل ہو تو یہ ان کے ساتھ ہو جائیں. تو منافق ساتھ نہیں نکلیں گے, اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بتا دیا. اور اگر ان سے جنگ ہوئی تو منافق ان کی مدد بھی نہیں کریں گے, بلکہ اگر کی بھی تو کیا پشت دکھا کر بھاگ لیں گے, پھر کہیں سے بھی وہ مدد نہیں پائیں گے. آیت 13, اگر ان کے دلوں میں اللہ کا خوف سے زیادہ تمہاری دہشت ہے, یہ اس لیے کہ وہ سمجھ بوجھ نہیں رکھتے. آیت 14, یہ اکٹھے ہو کر تم مسلمانوں سے جنگ نہیں کریں گے الا یہ کہ وہ قلعہ بند بستیوں میں بیٹھ کر یا دیواروں کے پیچھے چھپ کر جنگ کریں گے, اور آپس میں وہ شدید مخالف ہیں. آپس میں بھی ان کے دل نہیں ملے ہوئے, آپس میں بھی وہ مخالفت کرتے ہیں ایک دوسرے کی, اور مسلمانوں سے بھی مخالف ہیں. آپ انہیں متحد سمجھتے ہیں حالانکہ ان کے دل تو پھٹے ہوئے ہیں, یہ اس لیے یہ لوگ کہ بے عقل ہیں. آیت 15, ان کا حال ان لوگوں کا سا ہے کہ ان سے تھوڑی مدت پہلے اپنے کیے کا مزہ چکھ چکے, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. ان منافقوں کی مثال تو شیطان جیسی ہے کہ وہ انسان سے کہتا ہے کہ کفر کر, وہ وسوسہ ڈالتا ہے, صرف کہتا ہے. کبھی بھی شیطان نے ہاتھ پکڑ کے کسی کے برا عمل نہیں کروایا کہ انسان مجبور ہو گیا کہ شیطان نے کہا اور میں نے کر دیا. پھر جب وہ کفر کر بیٹھتا ہے تو کہتا ہے کہ میں تو تجھ سے بری ذمہ ہوں. انسان تو بعد میں بنا نا, شیطان ابلیس تو پہلے تھا. فرشتوں میں شامل ہو کر اس نے اللہ کی عبادت ہر اس جگہ کی جہاں پر سجدہ کر سکتے تھے, ہر جگہ ہر زمین پہ اس نے سجدہ کیا. لیکن وہ زیادہ جانتا ہے اللہ تعالیٰ کو, اس کو پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میدان محشر میں ہم سب کو دوبارہ جمع کریں گے, مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جائے گا, اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا سننے جاننے علم رکھنے والا ہے, اور وہ حساب لے گا اللہ تعالیٰ. اس شیطان کو تو سب سے پہلے پتا تھا, پھر بھی سارا چیلنج لیا اس نے, اور وہ ہم کو ہماری نسلوں کو مسلسل ہمارے پیچھے پڑا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ یہ بھی تیری مخلوق ہے یا اللہ, اس کو بھی تو کنٹرول کر لے, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو تو بچا لے شیطان کے حربوں سے, اس کے وسوسوں سے. یا اللہ ہماری نسلوں کو شیطان سے بچا لے یا اللہ تعالیٰ, اور ہمارے نفس کو شقہ ہونے سے بچا لے, آمین. اور پھر کیا کہے گا کہ میں تو بری ذمہ ہوں, مجھے تو رب العالمین سے ڈر لگتا ہے. دیکھیں ذرا, اب یہ شیطان اس وقت کہے گا جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں 1400 سال پہلے ہی بتا دیا کہ شیطان جو تمہیں بہکاتا چلا جا رہا ہے, جو تم اس کی باتیں مانتے چلے جا رہے ہو نا, وہ مجھ سے بہت ڈرتا ہے. اور پھر ان دونوں کا انجام یہ ہوگا کہ وہ ہمیشہ کے لیے دوزخ میں رہیں گے, اور یہی ظالموں کی سزا ہے. اللہم لا تجعلنا منہم. آیت 18, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. ہر ایک کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس نے کل کے لیے کیا سامان کیا ہے. اللہ سے ڈرتے رہو جو کچھ تم کرتے ہو, اور یقیناً اللہ اس سے پوری طرح باخبر ہے. آیت 19, اگر ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو اللہ کو بھول گئے تو اللہ نے پھر انہیں بھی بھلا دیا, اور وہ اپنے آپ کو بھی بھول گئے. یہی لوگ فاسق ہیں. اہل دوزخ اور اہل جنت کبھی برابر نہیں ہو سکتے. اہل جنت ہی اصل کامیاب لوگ ہیں. اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو آپ دیکھتے کہ اللہ کے خوف سے وہ دبا جا رہا ہے. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية اللہ, یعنی کہ وہ پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتا. اللہ اکبر. اور پھٹ پڑتا. اور مثالیں ہم لوگوں کے سامنے اس لیے بیان کرتے ہیں کہ وہ غور و فکر کریں. اللہ تعالیٰ تو ہمیں غور و فکر کرنے والا بنا دے. اللہ اس قرآن پر ایمان لا کے پکا عمل کرنے والا بنا دے, آمین. هو الذی لا الہ الا ہو, وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں. عالم الغیب والشہادہ, وہ غیب کا بھی جاننے والا اور حاضر ہر چیز کا جاننے والا ہے. هو الرحمن الرحیم, وہی مہربان بھی ہے اور وہی رحیم بھی ہے. هو الذی لا الہ الا ہو, وہی ذات ہے میرے رب کی کہ نہیں ہے جس کے سوا کوئی معبود. الملک, وہ بادشاہ ہے. القدوس, وہ پاک ہے. السلام, سراسر سلامتی والا ہے. المؤمن, وہ امن دینے والا ہے. المہیمن, وہ نگہبان ہے. العزیز, وہ ہر چیز پر اللہ تعالیٰ غالب ہے.
अलजब्बार, वही अपना हुक्म बजोर नाफिज करने वाला है। अलमुतकब्बिर, और उसी के लिए तमाम किब्रियाई और बड़ाई है। सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला पाक है किससे, अम्मा युशरिकून, जो ये लोग शिर्क करते हैं। हुवल्लाहुल खालिकुल, वही है अल्लाह जिसने पैदा किया है, पैदा करने वाला है। अल्लाह अकबर, और इसका मौजिद है, यानी कि पहली बार पैदा करने वाला और उसको कमाल तक पहुंचाने वाला। अल मुसव्विर, वही सूरतें भी बनाता है। लहुल अस्माउल हुस्ना, और उसी के लिए तमाम प्यारे प्यारे सारे नाम हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला तो इन तमाम नामों के सदके हमको हमारी नस्लों को हिदायत दे देना। अल्लाह ताला इन तमाम नामों के सदके, तू इतना प्यारा, इतना रहीम, हर चीज़ तेरे हाथ में। तू हमारे दिलों के दिमागों के हालात, अल्लाह ताला तू सब हमारे जानता है। अल्लाह ताला तू हम सब को अपनी अमान में ले ले, अमन दे दे अल्लाह ताला, आमीन। और आसमान और ज़मीन में जो मखलूक़ात हैं सब उसी की तस्बीह कर रही हैं, और वो ज़बरदस्त है और हिकमत वाला है। अजीजुल हकीम, कितने सारे नाम आए हैं इसमें, और अल्लाह ताला अपने नामों के सदके हम सब की दुआएं कबूल करें, आमीन। सूरह मुमतहिना, औरतों का इम्तिहान लिया जाए, जो इन औरतों का इम्तिहान लिया जाएगा वो मुमतहिना कहलाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू अदुव्वी व अदुव्वकुम औलिया तुल्कूना इलैहिम बिल मवद्दति वक़द कफ़रू बिमा जाअकुम मिनल हक़ युख़रिजून अर्रसूला व इय्याकुम अन तु'मिनु बिल्लाहि रब्बिकुम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आयत 13 मदनी सूरा और रुकू 2 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ए ईमान वालों, मेरे और अपने दुश्मनों को दोस्त ना बनाओ। तुम इनकी तरफ मोहब्बत की तरह हाथ डालते हो, लेकिन हालांकि वो हक पर तुम्हारे पास जो आया है, जो हक तुम्हारे पास आया है उसका वो इनकार कर चुके हैं। और रसूल को और खुद तुम्हें भी इस पर जला वतन करते हैं, तुम अपने रब पर ईमान लाते हो। अब अगर तुम बराए फतह मक्का मेरी राह में जिहाद और मेरी रजा जोई की खातिर निकले हो, तो खुफिया तौर पर इन्हें दोस्ती का नामो प्याम भेजते हो। हालांकि जो कुछ तुम छुपाते हो और जाहिर करते हो उसे मैं खूब जानता हूँ, और तुमसे जो भी ऐसा काम करेगा वो सीधी राह से भटक गया। और अगर वो तुम्हें पालें तो तुम्हारे दुश्मन बन जाए, और बुरे इरादों से तुम पर दस्त दराजी और जबान दराजी करें, और ये चाहें कि तुम फिर काफिर बन जाओ। कयामत के दिन ना तुम्हारे रिश्ते नाते कोई फायदा देंगे और ना ही तुम्हारी औलाद, और वो तुम्हारे दरमियान जुदाई डाल देगा, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उसे खूब देख रहा है। आयत 3 तक डन किया, और उसमें इसके पीछे एक वाकया है कि सुलह हुदैबिया का हम सबने पढ़ा। सुलह हुदैबिया में भी बड़ी शर्तें थी जो कि बज़ाहिर मालूम होती थी कि वो मुसलमानों के हक में नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला ने कहा कि वो हक में हो जाएंगी। और उनमें से एक ये भी थी कि फिर वो बनु खज़ा से जो मुआहदा किया गया था कि वो जंग नहीं करेंगे हमारे खिलाफ, लेकिन उन्होंने मुसलमानों के खिलाफ किसी और का साथ दिया जंग करने में और कुछ कत्ल गारत करने में। तो जब मुआहदा टूटा तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर हुई, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर खुफिया तौर पर मक्का पर चढ़ाई का इरादा फरमाया। अब सहाबा को ये बात पता थी। उसमें से एक सहाबा थे हातिब बिन अबी बलआ, वो कुफ्फार मक्का को उन्होंने क्या किया, खत भेज दिया। वजह क्या थी कि उनकी फैमिली वहां पर थी, तो उन्होंने कुफ्फार मक्का को ये खत भेजा और इसका राज फाश किया कि मक्का पर चढ़ाई होने जा रही है। तो वो समझे कि शायद वो इस वजह से कि मैं इनको ये खबर दे रहा हूँ वो मेरे खानदान वालों को ना छेड़ें और ना ही उनको वो तंग करें और ना ही इनको कोई अजियत दें। सिर्फ उस वजह से उन्होंने अपने खानदान की टेक केयर करने के लिए ये राज फाश कर दिया, जिसकी वही से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चल गया वही के जरिए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ 4-5 सहाबाओं को भेजा। अब वो खत भेजा था कि एक औरत के जरिए जो कि मदीना आई हुई थी और मक्का जाने वाली थी। और ये सुनकर फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3-4 बंदे उस औरत के पीछे भेजे, और फिर उस औरत को उन्होंने पकड़ लिया और कहा कि खत निकालो बाहर जो भेजा गया है। पहले तो मना किया, उसके बाद फिर उसने दे दिया उसको, उन्होंने कुछ कहा तो। उसके बाद जब उसने खत निकाल के दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो खत लेकर आए, और उसे खोला तो ये हातिब बिन अबी बला ने उन सरदारों को लिखा हुआ था कि ये होने वाला है।
ताकि फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको बुला भेजा। अब जब वो सामने आए तो फिर उन्होंने सच्ची और सही बात बता दी कि मेरी वजह ये नहीं थी कि मैं मुसलमानों के खिलाफ हूँ या मैं मुनाफिक हो गया हूँ या मैं सरदारों के साथ हूँ और मैं इनको खबरें पहुंचा रहा हूँ। वजह मेरी ये थी कि मैं अपनी फैमिली की टेक केयर करना चाह रहा था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी माजरत को कबूल कर लिया था और यह आयत फिर इसी सिलसिले में नाजिल हुई थी। आयत नंबर 4 से शुरू करेंगे। तुम्हारे लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इसके साथियों में एक अच्छा नमूना है, जबकि उन्होंने अपनी कौम से साफ कह दिया कि हम तुमसे कतई बेजार हैं, और इनसे कहें, इनसे भी जिन्हें तुम अल्लाह को छोड़कर पूछते हो, और हम तुम्हारे दीन के मुनकर हैं, और तुम हमारे और तुम्हारे दरमियान हमेशा हमेशा के लिए दुश्मनी और बैर पैदा हो चुका, ताकि तुम अल्लाह के लिए अकेले ईमान ले आओ। मगर इब्राहिम का अपने बाप के लिए ये कहना इससे मुस्तस्ना है कि मैं तेरे लिए अल्लाह से माफ़ी की दरख्वास्त करूंगा, हालांकि मैं तेरे लिए अल्लाह के सामने कुछ भी इख्तियार नहीं रखता। ऐ हमारे परवरदिगार, हमने तुझी पर भरोसा किया और तेरी ही तरफ रुजू किया और तेरी ही तरफ हमें पलटना है, और ऐ हमारे परवरदिगार, हमें काफिरों के मजालिम का तख्ता मश्क ना बना, और ऐ हमारे रब, हमें माफ फरमा दे, बेशक तू ही जबरदस्त है और हिकमत वाला है। रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर, रब्बना ला तजअलना फितनतल लिल्लज़ीना कफरू वग़फिर लना रब्बना इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। ये दुआ है, और इस तरह की दुआ फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मांगी। और इन्हें लोगों में से तुम्हारे लिए एक अच्छा नमूना है, इन्हीं लोगों में से, और जो अल्लाह और आखिरत के दिन की उम्मीद रखता हो या कोई सरताबी करे तो बिलाशुबा अल्लाह बेनियाज और अपनी ज़ात में आप महमूद है। यानी कि अल्लाह को किसी की ज़ात की किसी की तारीफ, किसी की इबादत, हर चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला के लिए करने के लिए फरिश्ते बहुत हैं, लेकिन अल्लाह ताला अपनी ज़ात में उसकी अपनी ज़ात ही इतनी बुलंद व बाला मर्तबा है कि कोई करे या ना करे, अल्लाह बेनियाज है इस चीज से। आयत नंबर 7, कुछ बईद नहीं कि अल्लाह तुम्हारे और इन लोगों के दरमियान दोस्ती पैदा कर दे जिससे तुम अदावत रखते हो, और अल्लाह बड़ी कुदरतों वाला है और वो बहुत बख्शने वाला है और रहम करने वाला है। आयत नंबर 8, अल्लाह तुम्हें उन लोगों से मना नहीं करता जो ना तुम्हारे दीन के बारे में लड़े और ना ही तुम्हें तुम्हारे घरों से निकाला, और तुम इनसे भलाई करो और इनके हक में इंसाफ करो, तो यकीनन अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। अल्लाह तो तुम्हें सिर्फ उन लोगों से मना करता है जिन्होंने दीन के बारे में तुमसे लड़ाई की और तुम्हें तुम्हारे घरों से निकाल दिया, और तुम्हारे निकालने में एक दूसरे की मदद भी की, और इस बात से इन्हें तुम दोस्त ना बनाओ। जो हमारे दीन के खिलाफ बात करे, जो उसके लिए वो डाले पंगा और उसके लिए वो हर्डल्स डाले बीच में हर तरह के हर चीज़ों के, फिर उनसे हमें जंग करना होती है, उनसे बहस मुबासा करके बात करनी पड़ेगी। लेकिन जो नहीं छेड़े, जैसे कि हम आज पराए मुल्क में बैठे हुए हैं, हम नहीं छेड़े किसी के दीन को और कोई बात को, तो हम यहाँ फिर आराम से रह रहे हैं। इसीलिए इसी तरह का हुक्म अल्लाह ताला ने भी हमें दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया कि जो दीन को, इस्लाम के बारे के खिलाफ कोई बात नहीं कर रहा है और इस्लाम फैलाने में तुम्हारी कोई हर्डल नहीं डाल रहा है, उनको छोड़ दो, इनके मामले में इंसाफ से काम लो। और जो इन्हें दोस्त बनाए तो ऐसे लोग जालिम हैं। ए ईमान वालों, जो तुम्हारे पास मोमिन औरतें आ जाएं। अब यहाँ से दूसरा हुक्म आया, हिजरत करने वाले। हिजरत करने वालों की 3 किस्में थी। कैसे थी कि मियाँ बीवी दोनों मुसलमान हो गए और हिजरत करके आ गए थे मदीना। फिर एक दूसरी किस्म ऐसी थी कि मियाँ मुसलमान हो गया था और बीवी नहीं हुई थी अभी, तो बीवी भी रह गई थी मक्का में और मियाँ आ गया था हिजरत करके मदीना में। अब बीवी मुसलमान है। तीसरी किस्म कैसी थी कि बीवी मुसलमान हो गई और मदीना में आ गई, और जबकि मियाँ तो अभी भी काफिर है और वो मक्का में ठहरा हुआ है। इस तरह के लोगों के क्या क्या मसले मसाइल थे उसका जिक्र अल्लाह ताला यहाँ फरमाते हैं। ए ईमान वालों, जब तुम्हारे पास मोमिन औरतें हिजरत करके आ जाएं तो इनकी जांच पड़ताल कर लिया करो, अल्लाह इनके ईमान को खूब जानता है। फिर अगर तुम्हें ये मालूम हो कि फिलवा के मोमिन हैं तो इन्हें काफिरों की तरफ वापस ना करो। ऐसी औरतें इन काफिरों के लिए हलाल नहीं है और ना ही वो इन औरतों के लिए हलाल है, और काफिरों ने जो कुछ ऐसी मोमिन औरतों पर खर्च किया हो इन्हें वापस दे दो। यानी कि जो इनके पिछले शोहर हो, उनको जो कुछ इन्होंने दिया हुआ हो, खर्च किया हुआ हो, या वो कुछ वहां से लेकर आ गई हो, वो उन्हें वापस दे दो और इनसे निकाह फिर कर लो, तो तुम पर कोई गुनाह नहीं, जबकि तुम इन्हें इनके हक महर अदा करो। और तुम खुद भी काफिर औरतों को अपनी निकाह में मत रखो।
اور کافر عورتوں سے بھی پھر نکاح نہیں جائز ہوتا تھا جو کہ مسلمان ہو کر مدینہ آ گئے تھے. تو وہ پھر جو کچھ ان پر تم نے خرچ کیا وہ ان کافروں سے مانگ لو, سیم ایز اٹ از جو یہ کر رہے تھے خود وہ ان کافروں مردوں سے بھی مانگ لو. اور پھر جو مہر کافروں نے اپنی مسلمان بیویوں کو دیے تھے وہ ان مسلمانوں سے مانگ لیں. یہ اللہ کا حکم ہے. اللہ کتنا انصاف والا ہے, الحمدللہ. اور تمہارے درمیان فیصلہ کرتا ہے. اللہ سب کچھ جاننے والا ہے اور دانا ہے. آیت نمبر 11. اگر تمہاری کافر بیویوں کے مہروں میں سے تمہیں کفار سے کچھ نہ ملے تو تم نے کفار کا تعاقب کر کے مال غنیمت جو حاصل کیا ہے اس مال میں سے ان مسلمانوں کو ان کی کافر بیویوں کے حق مہر کے برابر مال دے دو. پھر جو انہوں نے خرچ کیا تھا اس اللہ سے ڈرتے رہو جس پر تم ایمان رکھتے ہو. آیت نمبر 12. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب تمہارے پاس مومن عورتیں ان امور پر بیعت کرنے آئیں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ بنائیں گی, نہ چوری کریں گی, نہ زنا کریں گی, اور نہ اپنی اولاد کو قتل کریں گی, اور اپنے ہاتھ اور پاؤں کے آگے کوئی بہتان گھڑ کر نہ لائیں گی, اور اگر کسی نیک امر میں اللہ کی نافرمانی نہ کریں گی, اور تو آپ ان سے بیعت لے لیجئے اور ان کے لیے اللہ سے معافی مانگیے, اور اللہ تعالیٰ یقیناً بخشنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے. آیت 13. اے ایمان والو, ایسے لوگوں کو دوست نہ بناؤ جن پر اللہ کا غضب نازل ہوا, اور وہ تو آخرت سے ایسے مایوس ہیں جیسے کہ کافر اہل قبور سے مایوس ہیں. یہ عورتوں سے بیعت لینے کا طریقہ کیا ہوتا تھا کہ بیعت کرنے والا ہاتھ میں ہاتھ دے کر عہد کرتا تھا, لیکن عورتوں سے یہ طریقہ نہیں ہوتا تھا کہ کبھی کسی عورت کے ہاتھ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں چھوا, اور عورتوں سے عہد لے کر کہہ دیتے کہ بس تمہاری بیعت ہو گئی ہے. اسی طرح سے جیسے دوپٹے کا یا چادر کا یا کسی کا ایک سرا سا پکڑ لیتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور باقی اس عورت کے پاس ہوتا. اس طرح کی کچھ تفصیلیں آتی ہیں. اور میت پر نوحہ کرنے کی بھی ممانعت قرار دی گئی ہے. حضرت سیدنا ام عطیہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آیت سنائی اور پھر ہم کو مردے پر نوحہ کرنے پر بھی منع فرمایا اور ہاتھ کو روکے رکھا. سیدنا ابن عباس فرماتے ہیں کہ میں نے عید کی نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ابوبکر صدیق, حضرت عمر, حضرت عثمان کے ساتھ پڑھی. آپ خطبے سے پہلے نماز پڑھاتے اور پھر بعد میں خطبہ سناتے. خطبے کے بعد آپ منبر سے اترے, گویا میں نے آپ کو دیکھ رہا تھا کہ آپ لوگوں کو ہاتھ کے اشارے سے بٹھا رہے تھے, اور بلال رضی اللہ عنہ بھی ساتھ تھے. تو یہ بیعت والی آیت پڑھی تھی, یعنی کہ خطبے میں یہ آیت پڑھی تھی. اور آج بھی یہ چیزیں ہیں کہ ظاہر ہے ایک مسلمان عورت ہے اور یہ سب چیزیں اس کو جائز نہیں. سورہ شروع کرتے ہیں. سورہ صف. صف کا کیا مطلب ہے؟ صف جو لگتی ہیں ہماری نمازوں میں یا پھر اپنی جہاد کے لیے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم صف تیار کیا کرتے تھے تو وہ کس طریقے سے کرتے تھے, یہ بھی ہم نے سیرہ میں پڑھا ہے. شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وہو العزیز الحکیم. شروع اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. آیات 14 ہیں, مدنی سورہ ہے اور 2 رکوع ہیں. آسمان اور زمین میں جو بھی مخلوقات ہے سب اللہ کی تسبیح کر رہی ہے اور وہ غالب ہے اور دانا ہے. مسلسل سے ہم سورے پڑھ رہے ہیں, سبحہ سے شروع ہو رہی ہیں. زمین اور آسمان کی جو بھی کائنات جس میں جتنے بھی چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں سب اللہ کی تسبیح کر رہی ہے, سب اللہ کی تسبیح کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی تسبیح کرنے والا, اس کی تعریف کرنے والا, اس کی کائنات پہ غور و فکر کرنے والا, اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنے والا بنا دے, آمین. اے ایمان والو, ایسی بات کیوں کہتے ہو جو تم کرتے نہیں. یہ آیت تو اتنی شرمندہ کر دینے والی ہے. اللہ پاک تو ہمیں معاف کر دے اور ہمارے گناہوں کو بخش دے میرے غفور الرحیم, کہ جو کچھ ہم کہیں وہی کچھ ہم کریں, ہمارے عمل میں ہو, اور جس چیز کا ہم منع کریں لوگوں کو بھی تو اللہ تعالیٰ ہم بھی اس سے رک جائیں. یا اللہ تعالیٰ تو ہماری مدد فرما دے اور ہماری نسلوں کو یہ بات پوری کروا دے میرے غفور الرحیم. اور اللہ کے ہاں یہ سخت ناپسندیدہ بات ہے کہ تم ایسی بات کہو جو تم کرتے نہیں. یقیناً اللہ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو اس کی راہ میں سب بستہ ہو کر لڑتے ہیں جیسے کہ وہ ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار ہیں. قول و فعل کا تضاد بہت ہی بری خصلت ہے. جو انسان کہے اس پر عمل کرنا چاہیے اس کو, ورنہ خاموش رہے. آیت نمبر 5 شروع کریں گے.
اور یہ بات یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم تم مجھے کیوں دکھ پہنچاتے ہو حالانکہ تم جان چکے ہو کہ میں تمہاری طرف اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں۔ پھر جب انہوں نے کجربی اختیار کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل ٹیڑھے کر دیے اور اللہ نافرمان لوگوں کو کبھی ہدایت نہیں دیتا۔ آیت نمبر 6۔ اور جب عیسیٰ ابن مریم نے کہا کہ اے بنی اسرائیل میں یقیناً تمہاری طرف اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں، پلیز اپنا مائک بند کر دیجئے، بھیجا ہوا رسول ہوں تو اس تورات کی تصدیق کرنے والا ہوں جو مجھ پر نازل ہوئی، ایک رسول کی بشارت دینے والا ہوں جو میرے بعد آئے گا، اس کا نام احمد ہوگا۔ پھر وہ جب رسول واضح دلائل لے کر ان کے پاس آ گیا تو کہنے لگے یہ تو سری جادو ہے۔ ہم سب کو پتہ ہے یہ بات کہ تورات، انجیل، زبور سب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خوشخبری کی ہوتی تھی بات، اور ان کی کچھ نشانیاں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی گئی تھیں، اور یہی بات ابھی قرآن میں بھی بتایا گیا جو کہ یہ جملہ کوٹ ہے۔ اور یہ تحریف کے باوجود بھی ساری کتابوں میں، جبکہ بدل چکی ہیں نا ساری کتابیں، لیکن ہیں یہ باتیں اب موجود کہ ایک نبی آئے گا جس کا نام احمد ہوگا۔ اور وہ یہ شخص سے زیادہ ظالم کون ہوگا جس نے اللہ پر جھوٹ بہتان باندھے جبکہ اسے اسلام کی طرف بلایا جا رہا ہو، اور اللہ ایسے ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ آیت نمبر 8۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں، اللہ اپنے نور کو پورا کر کے رہے گا، خواہ کافروں کو کتنا ہی ناگوار لگے۔ وہی تو ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور سچا دین دے کر بھیجا، بے شک تاکہ وہ سب دینوں پر غالب کر دے، اگرچہ کہ مشرکوں کو کتنا ہی ناگوار لگے۔ آیت نمبر 10۔ اے ایمان والو، کیا میں تمہیں ایسی تجارت بتاؤں جو تمہیں دردناک عذاب سے بچا لے؟ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہمیں دردناک عذاب سے کیا چیز بچا سکتی ہے۔ نمبر 1 کہ تم اللہ پر ایمان لے کر آ جاؤ، اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان لانے والوں میں شامل فرما دے، اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ، اللہ تعالیٰ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں میں شامل فرما دے، اور ہم ایمان لائے، ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اور نمبر 3 اللہ کی راہ میں اپنے مال اور جان سے جہاد کرو۔ ایک جہاد ہوتا ہے وہ تلواروں والا، گھوڑے لے کر نکلنے والا، جبکہ دوسرا جہاد ہر انسان اپنے نفس کے ساتھ دن رات کر رہا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی دیکھ رہا ہے، اور انشاءاللہ اسی کو بھی کاؤنٹ بھی کریں گے اللہ۔ اور اگر تم جان لو کہ تمہارے لیے یہی حق میں بہتر ہے۔ آیت نمبر 12۔ تمہارے گناہ اللہ معاف کر دے گا۔ اب اللہ میں بدلہ کیا دے گا یہ سب کرنے کا؟ وہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا، اور ایسے باغوں میں داخل کرے گا کہ جس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی، ہمیشہ رہنے والے باغوں میں پاکیزہ گھر عطا کرے گا، یہی بڑی کامیابی ہے۔ آیت 13۔ ایک دوسری چیز بھی عطا کرے گا جسے تم پسند کرتے ہو، اور وہی اللہ کی مدد، جلدی حاصل ہونے والی فتح، فتح مکہ کی بات۔ اور جب آپ مومنوں کی اس کی بشارت دے دیجئے، اے ایمان والو، اللہ کے دین کے مددگار بن جاؤ، جسے عیسیٰ ابن مریم نے حواریوں سے کہا تھا کہ اللہ کی طرف بلانے میں کون میرا مددگار ہے، تو حواریوں نے جواب دیا کہ ہم اللہ کے دین کے مددگار ہیں۔ پھر بنی اسرائیل کا ایک گروہ آیا تو وہ ایمان لے آیا، اور دوسرے گروہ نے انکار کر دیا، پھر ہم نے ایمان لانے والوں کو ان کے دشمنوں کے مقابلے میں مدد کی تو وہی غالب رہے۔ صدق اللہ العظیم۔ سورہ جمعہ سٹارٹ کریں گے، جمعے کا دن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم۔ صدق اللہ العظیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اس کی 11 آیات ہیں، مدنی سورہ ہے اور 2 رکوع ہیں۔ آسمان اور زمین میں تمام مخلوقات اللہ کی تسبیح کر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار یہ بات بتا رہے ہیں کہ تم بھولنا نہیں، تمہارے کرنے سے کچھ اللہ تعالیٰ کی بڑائی میں اضافہ نہیں ہو سکتا، اور نہ کرنے سے اللہ بے نیاز ہے۔ اس بات کو ہمیں اپنے یاد رکھنا چاہیے، اور اللہ کی بڑائی اور تسبیح و تحلیل ہر وقت کرتے رہنا چاہیے تاکہ ہم اس مخلوق کے ساتھ شامل ہو سکیں جو اللہ کی بڑائی دن رات بیان کرتی ہے، اور وہ زبردست ہے۔ آسمان و زمین میں تمام مخلوق اللہ کی تسبیح کرتی ہے جو بادشاہ ہے، مقدس ہے، زبردست ہے اور دانا ہے۔ وہی تو ہے جس نے ان پڑھ لوگوں میں انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو انہیں اللہ کی آیت پڑھ کر سناتا ہے۔ اب رسولوں کی کیا 4 جو کام ہوتے ہیں،
वो यहाँ पर अल्लाह ताला ने बता दिया। और यही 4 बातों की दुआ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने की थी कि एक ऐसा रसूल लिया जो ये 4 बातें ये इनको सिखाए और शहर को अमन वाला बना दे। और ये हम पढ़ चुके हैं इसके कितने सालों के बाद, और कि ये दुआ कबूल हुई थी। तो क्या भेजा कि एक रसूल भेजा जो इन्हें अल्लाह की आयत पढ़कर सुनाता है और इनकी जिंदगी को संवारता है। युज़क्कीहिम यानी कि पाक करता है, पुराने पुराने रसूमात को, जाहिलियत के कामों को हटाए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अहकामात दिए वो इंसान की जिंदगी को आसान करने वाले हैं, मुश्किल करने वाले नहीं है। और फिर इन्हें किताब और हिकमत की तालीम दी। किताब कुरान की तालीम दी, उसकी तफासिर समझाई, अल्लाह ताला के हुक्म समझाए, डूज एंड डोंट्स बताए। और फिर हिकमत अहादीस का इल्म दिया और अहादीस की सारी बातें बताई, हर एक नुक्ते पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम सबको गाइड किया की तालीम देता है, अगरचे वो इससे पहले सरी गुमराही में थे। आयत नंबर 3, और इन्हीं के कुछ दूसरे लोग इसकी तरफ भी भेजा जो अभी इनसे नहीं मिले, और वो जबरदस्त है और हिकमत वाला है। और ये अल्लाह का फजल है, जिसे चाहता है देता है, और अल्लाह बड़े फजल वाला है। नंबर 5, जिन लोगों को तौरात का हामिल बनाया गया फिर उन्होंने ये बार ना उठाया, और इनकी मिसाल उस गधे की सी है जो किताबें उठाए हुए हो। और इससे भी बुरी मिसाल इन लोगों की है जिन्होंने अल्लाह की आयत को झुटला दिया, और अल्लाह जालिम लोगों को हिदायत नहीं देता। अल्लाहु अकबर। बेअमल आलिम हो ना, आलिम जो लोगों को बड़ी बड़ी बातें बताता है, बेअमल हो तो वो गधे से इसको तशबीह दी गई है। आप इनसे कहिए कि जो लोग यहूदी बने और जो तमाम, अगर ये समझते हैं कि तमाम लोगों को छोड़कर बस तुम ही अल्लाह के दोस्त हो, अगर वो ये बात में सच्चे हैं तो मौत की तमन्ना करें। आयत नंबर 7, ये लोग कभी भी मौत की तमन्ना नहीं करेंगे, और अपने करतूतों की वजह से जो ये कर चुके हैं अल्लाह जालिमों को खूब जानता है। आप इनसे कहिए कि इस मौत से तुम भागते हो तो वो तुम्हें आकर रहेगी, चाहे तुम वापस फिर उसी के पास लौटाए जाओगे। जो गालिब हाजिर का जानने वाला है वो तुम्हें सब बता देगा कि क्या कुछ करते रहे। आयत नंबर 9, ए ईमान वालों, जुम्मे के दिन जब नमाज के लिए अजान दी जाए तो जिक्र इलाही की तरफ दौड़ो, यानी कि अजान के बाद से ही जिक्र इलाही की तरफ, और खरीदो फरोख्त छोड़ दो, अगर तुम जानो तो यही बात तुम्हारे लिए बेहतर है। जुम्मे के दिन के लिए सारे अहकामात हैं कि नमाज के लिए क्या कुछ हमें करना चाहिए और क्या क्या हुक्म आए हुए हैं। तो कुछ हदीस सुना देती हूँ। हज़रत सैयदना अबू सईद खदरी से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुम्मे के दिन हर जवान पर गुस्ल वाजिब है, जो मिसवाक करे और मयसर हो तो खुशबू भी लगाए, और कौन जिस पर जुम्मा हो। सैयदना जाबिर कहते हैं कि एक शख्स जुम्मे के दिन उस वक्त आया जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा, तूने तहियतुल मस्जिद पढ़ी? उसने कहा नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उठ और 2 रकातें हल्की फुल्की पढ़ ले। यानी कि खुतबा चल भी रहा हो तो हमें बात करना जायज नहीं है, लेकिन हम 2 रकात तहियतुल मस्जिद की हल्की फुल्की पढ़ सकते हैं। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मे के बाद मस्जिद में कुछ ना पढ़ते, जब घर लौटते हैं तो फिर रकअतें पढ़ते थे। ये बुखारी की हदीसें हैं सारी। सैयदना अबू हुरैरा कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तू अपने साथी से जुम्मे के दिन यूं कहे कि चुप, तो फिर जबकि इमाम खुतबा दे रहा हो तो तूने लगव हरकत की, यानी कि नापसंदीदा हरकत है कि आपको हम कुर्सियां लगा रहे होते हैं किसी के लिए, किसी को बोल रहे होते हैं खामोश हो जाओ, किसी को बोलते हैं इसको जगह दे दो, किसी को बोलते हैं इनको पिलो दे दो, किसी को बोलते हैं फलाना, कुछ ना कुछ हमारा चल रहा होता है अगर हम मस्जिद जाते भी हैं जुम्मे वाले दिन। तो ये सारी चीजें लगव है, खामोशी से खुतबा सुनना है एक तरफ बैठकर। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिन दिनों में सूरज तुलू होता है उनमें सबसे बेहतर दिन जुम्मे का दिन है, और जुम्मे के दिन सैयदना आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, उसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए और उसी दिन निकाले भी गए, और कयामत भी जुम्मे के दिन होगी नाज़िल। अल्लाह ताला हमें नेक अमल करने वाला बना दे और हमसे कबूल कर ले। फिर आयत नंबर 10 है, फिर जब नमाज अदा हो चुके तो जमीन में मुंतशिर हो जाओ और अल्लाह का फजल तलाश करो और अल्लाह को बकसरत याद करते रहो, शायद कि तुम फला पा जाओ। आयत 11, और जब उन्होंने कोई सौदा बिकता हुआ या खेल तमाशा होता हुआ देखा तो उधर भाग गए और आपको अकेला खड़ा छोड़ दिया।
آپ ان سے کہیے کہ جو کچھ اللہ کے پاس ہے اس تماشے اور تجارت سے بہتر ہے اور اللہ ہی کے پاس بہتر روزی رساں ہے۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کا خطبہ دے رہے تھے، تو ایک جو تجارتی قافلہ ہوتا ہے نا وہ مدینہ پہنچا، تو انہوں کی آمد کی اطلاع سب کو مل گئی، تو وہاں پہ جو صحابہ خطبہ سن رہے تھے وہ اٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے ہی چھوڑ کر اور وہاں جا کے تجارت میں لگ گئے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیتیں نازل کر دی تھی۔ صدق اللہ العظیم۔ سورہ منافقون شروع کریں گے۔ منافق کی جمع منافقون ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين الكاذبون۔ صدق اللہ العظیم۔ بسم آیت 11 منافقون مدنی سورہ ہے اور رکوع 2 ہیں۔ شروع اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ جب آپ کے پاس منافق آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ یقیناً آپ اللہ کے رسول ہیں اور اللہ جانتا ہے کہ آپ اس کے رسول ہیں، اور اللہ یہ بھی گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق سراسر جھوٹے ہیں۔ آیت نمبر 2 انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے اور وہ اللہ کی راہ سے روکتے بھی ہیں، بہت برا کام ہے جو یہ کر رہے ہیں۔ اپنی قسمیں کبھی بھی نہیں کھانی چاہیے جھوٹی، ٹھیک ہے نا، جھوٹی قسم کبھی بھی نہیں کھانی چاہیے اپنے آپ کو بلیو کرانے کے لیے۔ اور پھر اللہ کے کاموں سے نہیں روکنا اور اللہ کی باتوں سے نہیں روکنا، اللہ مسجد جانے سے نہیں روکنا، کلاسیں کرانے سے نہیں روکنا، یا کوئی اور کام کو اس پہ ترجیح دینا، یہ بھی غلط ہے۔ آیت نمبر 3 یہ اس لیے کہ وہ ایمان لائے پھر کفر کیا تو ان کے دلوں پر اللہ نے پھر مہر لگا دی، اب یہ کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ آیت 4 اگر ان کے قد قامت دیکھیں تو آپ ان کو بہت پسند کریں، یعنی کہ بڑے لمبے چوڑے قد و کاٹ والے اور بہت مال بھی رکھنے والے، بہت اولادیں رکھنے والے، ایسے لوگ اچھے طبقے کے لوگ، اور جب وہ منافق ہوتے ہیں تو ان کی بات جب سنی جاتی تو وہ دور رکھتے تھے اللہ پاک سے۔ گویا کہ اگر تم ان کی باتیں سنو تو سنتے ہی رہ جاؤ، گویا وہ دیواروں کے ساتھ لگائی ہوئی لکڑیاں ہیں۔ بزدل ایسے ہیں کہ ہر زور کی آواز پر سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس کوئی بلا آ گئی، یہی لوگ دشمن ہیں، ان سے ہوشیار رہیے، اللہ انہیں غارت کرے کہاں سے بہکائے جاتے ہیں۔ اللہم لا تجلنا منہم، اور اللہ تعالیٰ اگر ہمیں زندگی میں کبھی ایسے لوگ ملے بھی یا اللہ تعالیٰ تو ہمیں ان سے دور فرما دینا، آمین۔ آیت نمبر 5 اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ آؤ تاکہ اللہ کے رسول تمہارے لیے مغفرت طلب کریں تو وہ سر جھٹک دیتے ہیں۔ آپ انہیں دیکھتے ہیں کہ اوضاع راہی تکبر آنے سے وہ رک جاتے ہیں، تکبر کرتے ہیں وہ، اسی کے بعد وجہ سے وہ آنے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رک جاتے ہیں۔ آیت نمبر 6 آپ ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں یا نہ کریں ان کے حق میں برابر ہے، کیونکہ اللہ انہیں کبھی بھی معاف نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ نافرمان لوگوں کو قطعاً ہدایت نہیں دیتا۔ آیت 7 یہی لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں پر خرچ نہ کرو، یہی لوگ ہیں جن کی کیٹیگری پیچھے بتائی گئی، اور یہی لوگ ہیں جو یہ کیا کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اصحاب صفہ پہ لوگ بیٹھا کرتے تھے اور دین کی تعلیم لینا دینا کرتے تھے اور آپس میں سب نے کانٹریکٹ کیے ہوئے تھے کہ 2 صحابی مل کر یہ طے کر لیتے تھے کہ ایک صحابی روزی کمانے جائے گا اور دوسرا اس دن کی تعلیم لے گا جو وہی نازل ہو رہی تھی، اور پھر دوسرے دن وہ روزی کرنے جائے گا تو پھر وہ بندہ اس دن کی تعلیم لے گا، اور پھر وہ دونوں ایک دوسرے کو وہ تعلیم کنورٹ کر دیں گے۔ تو اس وقت ان کو کھانے کی پینے کی ظاہر ضرورت پڑتی رہتی تھی، تو وجہ کیا ہوتی تھی کہ یہ لوگ منافق لوگ آپس میں ہی باتیں کرتے تھے اور پھر ان کو کہتے تھے کہ آپ ان کو کھانے پینے کا نہیں دو گے نا تو یہ خود ہی تتر بتر ہو جائیں گے، آپ ساتھیوں پر خرچ نہ کرو تاکہ وہ تتر بتر ہو جائیں، حالانکہ آسمان اور زمین کے خزانے تو اللہ ہی کے پاس ہیں، مگر منافق لوگ تو سمجھتے ہی نہیں۔ آیت نمبر 8 کہتے ہیں کہ اگر ہم مدینہ واپس آ گئے تو وہاں کا عزیز تر آدمی ذلیل تر آدمی کو نکال باہر کرے گا، حالانکہ تمام تر عزت تو اللہ ہی کے لیے ہے اور اس کے رسول اور مومنوں کے لیے ہے، لیکن منافق یہ بات سمجھتے نہیں ہیں۔ اب یہ ذلیل تر کرنے والی بات یہ کیا تھی کہ عبداللہ بن ابی کی بکواس، اور اس کے بعد اس نے قسم اٹھا کر اس کا انکار بھی کر دیا، سب سے بڑا منافق تھا یہ۔ سیدنا زید بن ارقم فرماتے کہ میں نے ایک لڑائی غزوہ تبوک میں عبداللہ بن ابی کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ اے انصار، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو لوگ مہاجرین میں سے ہیں ان کو خرچ کرنے کے لیے کچھ بھی نہ دو، اور خود پیغمبر ان کو چھوڑ کر وہ دور چلے جائیں گے، تتر بتر ہو جائیں گے، اگر ہم اس لڑائی میں خود لوٹ کر مدینہ پہنچے تو عزت والا یعنی وہ خود
اور ذلت والا یعنی پیغمبر نعوذ باللہ تو کون نکال باہر کرے گا. میں نے عبداللہ بن ابی کی یہ گفتگو اپنے چچا سعد بن عبادہ کو بتائی تو سیدنا عمر نے یہ بیان کی. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بتا دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن ابی منافق اور اس کے ساتھیوں کو بلوایا تو وہ قسمیں کھانے لگ گئے. کہا کہ ایسا نہیں کہا ہم نے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے جھوٹا قرار کر دے دیا. کس کو؟ زید بن ارقم کو. تو جب جھوٹا قرار دیا اور انہیں سچا سمجھا, مجھے اس بات کا اتنا دکھ ہوا جتنا کبھی کسی بات پر نہ ہوا تھا. میں گھر میں بیٹھ رہا. مجھے میرے چچا نے کہا, ارے تو نے یہ کیا کیا؟ آخر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھے جھوٹا سمجھا اور تجھ سے ناراض ہوئے. اس وقت پھر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کر دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے بتا دی. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلا بھیجا اور سورہ منافقین کی یہ والی آیت ہمیں پڑھ کر سنائی اور فرمایا کہ زید تجھے اللہ نے سچا کر دکھایا. یہ بخاری کی حدیث ہے. تاکہ تمام تر عزت تو اللہ ہی کے لیے اور اللہ مومنوں کے لیے اور مومنوں کے لیے, لیکن منافق یہ بات جانتے نہیں. اے ایمان والو, اگر تمہارے اموال تمہاری اولاد تمہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ کریں, اور جو لوگ ایسا کریں گے وہی خسارہ اٹھانے والے ہیں. آیت نمبر 10. اور جو کچھ ہم نے تمہیں رزق دیا, یہاں پہ ازواج کا ذکر آیا ہے. اور جیسے بیویوں کا ذکر ہوتا ہے نا, جیسے تمہاری ازواج میں عورت بھی آ جاتی ہے, مرد بھی آ جاتے ہیں. اور کوئی بھی اگر دین سے ہٹاتا ہے یا اس سے جانے پر روکتا ہے یا عمل نہ کرنے دیتا ہے یا وہ ڈیلے کرنے کا کہتا ہے واٹ ایور, تو ایسے کی بات نہیں ماننی چاہیے. اور اولاد بھی ایک آزمائش ہی ہے اور لوگ وہی خسارہ اٹھانے والے. اور جو کچھ رزق ہم نے تمہیں دیا اس میں سے وہ وقت آنے سے پہلے خرچ کر لو, تاکہ موت آئے تو تم یہ نہ کہتے پھرو کہ میرے پروردگار تو کاش کے مجھے تھوڑی مہلت اور دے دیتا تو میں صدقہ کر لیتا اور صالح لوگوں میں شامل ہو جاتا. یہ آیت نمبر 10 تھی. اور یہاں پہ صدقے کی بات بتائی جا رہی ہے. زکوٰۃ تو رمضان ہے, ہم سب نکالیں گے ہی, ہم سب ہمیشہ کرتے ہی ہیں, لیکن صدقہ ہمیشہ بلاؤں کو ٹالتا ہے اور ہمیشہ اس کے صدقے سے ہماری بلائیں ٹلتی ہیں اور ہماری اس میں رزق میں اور اضافہ ہو جاتا ہے اور کتنے غریب لوگوں کا کام بن جاتا ہے. تو ایک ہی حسرت ہوگی جب اللہ تعالیٰ ہماری روح کو قبض کرنے کے لیے فرشتے کو بھیجیں گے نا, تو ہم صرف ایک ہی حسرت کریں گے, کیا کہ اللہ تعالیٰ کاش کے تھوڑی مہلت دے دے, میں صدقہ کر لوں, کیونکہ وہ کام بڑا آنے والا ہے. صدقہ کب کرنے کا اللہ تعالیٰ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم درستی حالت میں ہو, یعنی کہ وہ ہو, تمہارے پاس مال بھی ہو اور تمہیں ضرورت بھی ہو کہ تمہیں وہ مال خرچ کرنا ہے, اس حالت میں تم صدقہ دو. اور پھر اس وقت کا صدقہ بہت زیادہ بہترین اور قبول کیا جانے والا ہے. حالانکہ جب کسی کی موت کا وقت آتا ہے تو پھر اللہ کسی کو بھی مہلت نہیں دیتا, اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے پوری طرح باخبر ہے. ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آیا اور پوچھا, یا رسول اللہ, اجر کے حساب سے کون سا صدقہ بہتر ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو تندرستی کی حالت میں تو کھرے اور حرص رکھتا ہو, فقر سے ڈرتا ہو اور دولت کی امید رکھتا ہو, لہٰذا صدقہ کرنے میں جلدی کر, کہیں ایسا نہ ہو کہ جان لبوں پر آ جائے اور تو یہ کہنے لگے کہ فلاں کو میرا مال دے دو اور فلاں کو یہ والا مال دے دو, حالانکہ اس وقت یہ مال تیرا تو ہے ہی نہیں, وہ تو وارثوں کا ہو چکا. اللہ تعالیٰ ہمیں صدقہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمارے مرتے وقت ہمارے دل و روح کو مطمئن رکھے, مطمئن روح بنا دے, آمین. صدق اللہ العظیم. سورہ تغابن شروع کریں گے. سورہ تغابن کا مطلب ہار جیت کا دن ہے. یہ قیامت کے ناموں میں سے ایک نام بھی ہے, یوم التغابن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ آسمان و زمین میں جو بھی مخلوق موجود ہے سب اللہ کی تسبیح کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ تو ہم سب کو اس میں شامل فرما دے, آمین. اور اسی کی بادشاہی ہے اور اسی کے لیے تمام تر تعریف ہے. یہ سب اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے بار بار, تیسری یا چوتھی دفعہ یسبح سے بات ہوئی ہے. اور ہر چیز پر اللہ قادر ہے. وہی تو ہے جس نے تمہیں پیدا کیا, پھر تم میں سے کوئی کافر ہے تو کوئی مومن, تو جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ اسے خوب دیکھتا ہے. آیت نمبر 3. اس نے آسمان اور زمین کو حقیقی مصلحت کے ساتھ پیدا کیا ہے, تمہاری صورتیں بنائیں تو بہت عمدہ بنائیں اور اسی کی طرف پلٹ کر جانا ہے. آیت نمبر 4. وہ جانتا ہے کہ جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے اور جو تم چھپاتے ہو اور جو ظاہر کرتے ہو, اللہ تو دلوں کے راز تک کو جاننے والا ہے. بے شک اللہ تعالیٰ, ہم نے اقرار کیا اللہ ایمان لانے والوں میں شامل ہیں.
آیت نمبر 5، کیا تمہیں ان لوگوں کی کوئی خبر پہنچی جنہوں نے اس سے پہلے کفر کیا تھا، پھر انہوں نے اپنے کام کا مزہ چکھ لیا، ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ آیت 6، یہ اس لیے ہوا کہ ان کے پاس ان کے رسول واضح دلائل لے کر آئے تو کہنے لگے کہ کیا آدمی ہماری رہنمائی کریں گے، چنانچہ انہوں نے انکار کر دیا، منہ موڑ لیا، اور اللہ بھی ان سے بے پرواہ ہو گیا، اور اللہ ہی تو ہے بے نیاز، اپنی ذات میں محمود۔ آیت 7، آخرت کا انکار کرنے والوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ قطعاً اٹھائے نہیں جائیں گے۔ آپ ان سے کہیے، کیوں نہیں، میرے پروردگار کی قسم تم ضرور اٹھائے جاؤ گے، پھر جو کچھ تم کرتے رہے ہو اس سے تمہیں آگاہ کر دیا جائے گا، اور یہ بات اللہ کے لیے آسان ہے۔ آیت نمبر 8، لہٰذا اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ، اور اس نور قرآن پر بھی جو ہم نے نازل کیا ہے، اور جو وہ کام کرتے رہو، اللہ اسے پوری طرح باخبر ہے۔ اجتماع کے دن تم سب کو اکٹھا کرے گا، یوم التغابن جمع کرنے والا دن، اور یہی ایک دوسرے کے مقابلے میں ہار جیت کا دن ہوگا۔ ہار جیت کا دن جمع کرنے والا جماعت سے ہوتا ہے، حشر میں ہوتا ہے، اور تغابن کا مطلب ہار جیت کا دن۔ اور جو شخص اللہ پر ایمان لائے اور نیک عمل کرے، اللہ اس سے اس کی برائیاں دور کر دے گا، اور ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی، اور عبدالآباد تک وہ اس میں رہیں گے، یعنی کہ خالدین فیہا۔ جہنم کے لیے بھی آیا ہے جو جہنم میں جائے گا، خالدین فیہا، اور جنت کے لیے بھی آیا ہے۔ جہنم کے لیے اللہ کے کچھ بندوں کو، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں جائیں گے تو دیکھیں گے ان کی امت کے کچھ لوگ کم ہیں، تو وہ اللہ تعالیٰ سے سجدے میں جا کے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ میرے کچھ لوگ کم ہیں امت کے، تو اللہ تعالیٰ ان کو جہنم سے نکال کر پھر ایک نہر میں نہلا کر پھر جنت میں ڈالیں گے۔ تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخر تک دعا کرتے رہیں گے اور ہر امتی کو اپنے جنت میں لے آئیں گے اللہ کے حکم سے، اور اللہ تعالیٰ بڑا ہی رحم کرنے والا ہے۔ اور نیک عمل کرے گا، اس کی برائیاں اللہ ان سے دور کر دے گا، اور ایسی جنت میں داخل کرے گا کہ جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی، اور عبدالآباد اس میں رہیں گے، اور بڑی کامیابی ہے۔ جن لوگوں نے کفر کیا، ہماری آیات کو جھٹلایا، یہی اہل دوزخ ہے اور ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ جو مصیبت بھی آتی ہے وہ اللہ کے اذن سے آتی ہے، اور جو شخص اللہ پر ایمان لائے تو اللہ اس کو ہدایت بخشتا ہے، اور اللہ پاک ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ اب ایک حدیث کے لحاظ سے تو ہم نے قرآن میں بھی ہم نے پڑھا تھا کہ جو مصیبت آتی ہے تمہارے کسب و اعمال کی وجہ سے آتی ہے۔ اب یہاں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، جو مصیبت آتی ہے وہ اللہ کے اذن سے آتی ہے۔ اب اس طرح سے دیکھا جائے تو دونوں کا ربط بھی اسی طرح سے ہی ہے کہ جو انسان اللہ کے کہنے پر بھی نہ مانے اور برے عمل کرتا ہی رہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے لیے حکم جاری فرما دیتے ہیں کہ اس پر یہ مصیبت آن پڑے۔ باقی تو ہم چاہے شہد کی مکھیوں کے چھتے میں بھی ہاتھ ڈال دیں، اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں ہوگا تو ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ یہی قرآن کی بھی آیت ہے کہ ساری لوگ مل کر اگر تمہیں نقصان پہنچانا چاہیں نا تو تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہیں، لیکن اگر سارے ہی لوگ مل کر تمہیں فائدہ پہنچانا چاہیں تب بھی تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے سوائے بِإِذْنِ اللہ۔ اللہ کے حکم سے ہی ساری چیزیں ہوتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ حالات اور یہ واقعات دیکھ کر، ایک بندے کے عمل کو دیکھ کر، اور پھر اس پر کوئی نہ کوئی مصیبت دیتے ہیں۔ اب مصیبت کس طرح کی، کافی طرح کی ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ حدیث شیئر کروں گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا، جانتے ہو مفلس کون ہے؟ صحابہ نے عرض کیا، مفلس تو وہ ہے جس کے پاس کوئی روپے پیسہ نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً مفلس وہ ہے کہ قیامت کے دن وہ بہت سی نیکیاں لے کر آئے گا، لیکن اس کی حق وصول کرنے والے اللہ کے دربار میں اپنا مطالبہ کریں گے اور اس کی نیکیاں لے جائیں گے، یہاں تک کہ اس کی کوئی نیکی باقی نہیں رہے گی۔ پھر آگے بھی ایک بات اور آتی ہے کہ یہاں تک کہ جب وہ اور بھی لوگ کھڑے ہوں گے اس کی نیکیاں لینے کے لیے، اور نیکی تو رہے گی نہیں، تو پھر وہ لوگ اپنے اپنے گناہ لاد کر اس کے اوپر چلے جائیں گے، یعنی کہ نیک دار انسان بھی کل گناہگار بن سکتا ہے۔ اللہم لا تجلنا منہم، اللہ تعالیٰ تو ہمیں معاف کر دے، ہمارے گناہوں کو بخش دے میرے رحمان الرحیمین۔ اور یہ مصیبت اور یہ مصائب جو ہوتے ہیں نا وہ تین طرح کے ہوتے ہیں۔ وہ جو لوگ اپنے اعمال کے بدلے میں شامت اعمال لے آتے ہیں، یعنی کہ اعمال ایسے کسب کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ پھر اس کے ذریعے وہ مصیبتیں دیتا ہے ان پر، اور پھر وہ اس کے گناہوں کو مٹاتا ہے۔ اور دوسری قسم کی وہ مصیبت ہوتی ہے جو ایمانداروں کو آزمائش کے طور پر آتی ہے۔
آزمائش کے طور پر آتی ہے. اور ایک بات میں ذرا سی فنی کوٹ کروں گی کہ ایک بہن تھی ہماری, ان کو کہا گیا کہ بھئی ہمارے یہاں تو بڑی بارش ہو رہی ہے, بڑا مشکل ہو گیا ہے, پانی بھر گیا ہے, فلانا ہے. بولے ہمارے یہاں بھی بڑی بارش ہو رہی ہے لیکن ہمارے یہاں تو بڑی رحمت والی ہے, تمہارا تو عذاب آ رہا ہے. تو وجہ یہی ہے کہ ہم لوگ دوسروں کے معاملے میں ہم عذاب سمجھتے ہیں. اب ہے کیا وجہ کہ آزمائشیں اور مصیبتیں تو اللہ تعالیٰ دیتے ہیں, لیکن اب 3 طرح کی ہوتی ہے. اب ہمیں کس کیٹیگری میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے, یہ ہم بہت بہتر طریقے سے اپنے آپ کو جانتے ہیں کہ کس اعمال کے بدلے مجھ پر کس مصیبت نازل ہوئی ہے, یا پھر نہیں کچھ تو استغفار میں تیزی کی ہے اور استغفار سے اپنے گناہوں کو دھونے کی کوشش کرنی ہے ہمیں, اور پھر ان آزمائش پر پورا اترنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر دی ہوئی ہے. دوسری وہ قسم کی آزمائش اور مصیبت ہوتی ہے جو ایمانداروں کو آزمائش اور ان کی تربیت کے لیے آئی ہوتی ہے, جیسے کہ لَنَبْلُوَكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَأَنفُسٍ مِّنَ الثَّمَرَاتِ. یہ قرآن کی آیت آئی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح سے آزمائیں گے. نمبر 3, تیسرے وہ جن کا تعلق مندرجہ والا دونوں قسموں میں نہیں ہوتا, وہ محض اتفاقی حادثے اور اقسام ہوتی ہیں, لیکن وہ مصیبت آنے پر جب بندہ صبر کر جاتا ہے نا تو مومن کے گناہ کا وہ کفارہ بن جاتا ہے. اللہ تعالیٰ تو ہم پر آسانیاں فرما دینا. اور یہی حدیث کوٹ کی جاتی ہے اس میں کہ جب مومن کو کانٹا بھی چبھے نا تو اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی طریقے سے اس کے گناہوں کو ختم کر رہا ہوتا ہے, بشرطے کہ وہ اس پر صبر کرے. آیت نمبر 12, اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, اگر تم سرتابی کرو گے تو ہمارے رسول کے ذمے تو صاف صاف پہنچا دینا ہے, اور اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں, مومنوں کو چاہیے کہ اسی پر بھروسہ کریں. نمبر 14, اے ایمان والو تمہاری بیویوں میں سے تمہاری اولادوں میں سے بعض تمہارے دشمن ہیں. یہاں پہ بھی ازواج کا ذکر آیا ہوا ہے یہاں پہ بھی, تو وجہ یہی ہے کہ یا تو ہسبینڈز بھی ہو سکتے ہیں یا بیویاں بھی ہو سکتی ہیں. تمہارے دشمن لہٰذا ان سے ہوشیار رہو, اگر تم معاف کرو اور درگزر سے کام لو اور بخش دو تو اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. دشمن کس حساب سے کہا گیا کہ اگر دین کے کاموں سے روکا جاتا ہے, کوئی بھی روک سکتا ہے کہ کوئی بھی طریقے سے روک سکتا ہے, ٹھیک ہے نا, تو یہ نہیں ماننا ہے اور ان سے ہوشیار رہنا ہے. بلا شبہ تمہارے مال اور اولاد تمہاری آزمائش ہے. پہلے بھی اولاد کا ذکر آیا, بعد میں بھی اولاد کا ذکر آیا. اصل میں تو میاں اور بیوی دونوں اولادوں کے ہاتھوں مجبور ہوتے ہیں اور ان کے حساب سے پھر وہ چلنے کے میں اپنے گناہ کماتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ یا اللہ معاف کر دے, ہمارے گناہوں کو بخش دے. یا اللہ تعالیٰ ہمیں نہیں پتا آئندہ کیا کچھ ہونے والا ہے, کیا غلطیاں ہونے والی. رحمان الرحیمین تو ایسے حالات پیدا کر دے کہ ہم وہ غلطیاں نہ کریں. رحمان الرحیمین ہم سے وہ کام کروا لے جس سے تو راضی ہوتا ہے, اور اللہ ہی ہے جس کے ہاں بڑا اجر ہے. آیت 16, لہٰذا جہاں تک ہو سکے اللہ سے ڈرتے رہو اور سنو, اطاعت کرو اور اپنے مالوں کو خرچ کرو, یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اور جو شخص اپنے نفس کی حرص سے بچا لیا گیا ایسے لوگ بڑے ہی کامیاب ہیں. شوہا نفسی, دوبارہ وہی ورڈ آیا, اور اس سے ہمیں بچنا ہے, بخل سے بچنا ہے. اور اگر تم اللہ کو قرض حسن دو تو وہ تمہیں کئی گنا بڑھا کر دے گا اور تمہیں معاف فرما دے گا. اللہ بڑا قدردان ہے اور بردبار ہے, اور غائب اور حاضر ہر چیز کا جاننے والا ہے, زبردست ہے اور دانا ہے. قرض کیا دینا ہے اللہ تعالیٰ کو؟ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا. کیوں کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی دیے ہوئے صدقے کو اس طرح سے پلتا پلاتا بڑھاتا ہے جیسے ایک چھوٹا سا بچہ ہو اور اس کو اللہ پاک بڑھا کے بڑا جوان کر دیتا ہے. اسی طرح ایک چھوٹے سے صدقے کو پلائے گا بڑھائے گا اللہ تعالیٰ اور بہت پہاڑ جتنا بڑا کر دے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ کے پاس اس بات کا بڑا ہی اجر ملے گا کہ ہم اپنے مالوں کو اچھے طریقے سے خرچ کریں اور صحیح نیت کے ساتھ. صدق اللہ العظیم. نئی سورہ شروع کرتے ہیں, سورہ طلاق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا النبی اذا طلقتم النساء فطلقهن لعدتهن واحصوا العدة واتقوا اللہ ربکم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. صدق اللہ العظیم. شروع اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت ہی رحم کرنے والا ہے. آیت 12, آیتیں ہیں 12 اور سورہ مدنی ہے اور 2 رکوع ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم والا ہے.
اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تم عورتوں کو طلاق دو تو انہیں ان کی عدت کے لیے طلاق دیا کرو اور عدت کے زمانے کا ٹھیک ٹھیک حساب رکھو اور اللہ سے ڈرتے رہو جو تمہارا پروردگار ہے۔ زمانہ عدت میں انہیں ان کے گھروں سے نہ نکالو اور نہ ہی وہ خود نکلیں الا یہ کہ کسی صریح برائی کی مرتکب ہوں۔ یہ اللہ کی حدیں ہیں۔ جو شخص حدود الہی سے تجاوز کرے گا تو اس نے اپنے اوپر ظلم کیا۔ طلاق کا معاملہ اتنا زیادہ وسیع ہے کہ ہم یہاں تھوڑی سی سیٹنگ میں کلیئرلی 3-4 پوائنٹس کے ساتھ اس کو نہیں بتا سکتے ہیں۔ اس کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ تفسیریں کریں گے جب ہم اس بارے میں بہت اچھے طریقے سے پڑھیں گے۔ اور تو نہیں جانتا شاید اللہ اس کے بعد موافقت کی کوئی نئی صورت پیدا کر دے۔ آیت نمبر 2، پھر جب اس اپنی عدت کو پہنچ جائیں تو انہیں بھلے طریقے سے اپنے نکاح میں روکے رکھو یا بھلے طریقے سے انہیں چھوڑ دو اور ان میں سے 2 صاحب عدل گواہ بنا لو اور اے گواہ والوں اللہ کے لیے شہادت ٹھیک ٹھیک طریقے سے ادا کرو۔ یہی بات ہے جس کی اس شخص کو نصیحت کی جاتی ہے جو اللہ اور آخرت کے دن پر یقین رکھتا ہے، اور جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کے لیے کوئی نہ راہ پیدا کر دے گا اور ایسی جگہ سے رزق عطا کرے گا جہاں وہم و گمان بھی نہ ہوگا۔ جو شخص اللہ پر بھروسہ کرے تو وہ اسے کافی ہے۔ اللہ اپنا کام پورا کر کے رہتا ہے۔ بلا شبہ اللہ نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے۔ آیت نمبر 4، اور تمہاری عورتوں سے جو حیض سے مایوس ہو چکی ہوں اگر تمہیں کچھ شبہ ہو تو ان کی عدت 3 ماہ ہے، اور ان کی بھی جنہیں ابھی حیض شروع نہیں ہوا۔ حمل والی عورتوں کی عدت ان کے وضع حمل تک ہے، اور جو شخص اللہ سے ڈرے اور اللہ اس کے لیے اس کے کام میں آسانی پیدا کر دیتا ہے، یہ اللہ کا حکم ہے جو اس نے تمہاری طرف نازل کیا ہے۔ اور جو شخص اللہ سے ڈرے اس کی برائیاں وہ دور کر دیتا ہے اور اسے بڑا اجر دیتا ہے۔ اللہم جعلنا منہم۔ آیت نمبر 6، متعلقہ عورتوں کو ان کے زمانہ عدت میں وہیں رکھو جہاں تم خود رہتے ہو، جیسی جگہ تمہیں میسر ہو۔ انہیں تنگ کرنے کے لیے ایذا دینے کے لیے نہ رکھو، اور اگر وہ حمل والی ہوں تو وضع حمل تک ان پر خرچ کرتے رہو۔ پھر اگر وہ تمہارے لیے نو مولود کو دودھ پلائیں تو انہیں اس کی اجرت دو، کیونکہ بچہ باپ کا ہوتا ہے تو وہ اس کی اگر وہ طلاق کے بعد دودھ بھی پلاتی ہیں تو وہ اپنی اجرت لیں گی، ٹھیک ہے۔ اور باہمی مشورے سے بھلے طریقے سے، یعنی کہ میاں بیوی دونوں کے مشورے سے بھلے طریقے سے اجرت کا معاملہ طے کر لو، اور اگر تم نے اجرت طے کرنے میں ایک دوسرے کو تنگ کیا تو یا کوئی دوسری عورت دودھ پلائے تو خوشحال آدمی کو چاہیے کہ اپنی حیثیت کے مطابق نفقہ دے۔ جسے رزق کم دیا گیا ہو وہ اس کے مطابق خرچ کرے، تو اللہ نے جو اسے دیا ہے اللہ کسی کو اس کی وسعت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا، اور جو اسے دیا گیا اللہ جلد ہی تنگی کے بعد آسانی کرتا ہے۔ آیت نمبر 8، کتنی ہی بستیاں ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار اور اس کے رسولوں سے حکم سے سرتابی کی، ہم نے اس کا بڑا سخت محاسبہ کیا اور انہیں بری طرح سزا دی۔ آیت 9، چنانچہ انہوں نے اپنے کیے کا وبال چکھ لیا اور اس کام کا انجام خسارہ ہی تھا۔ آیت نمبر 10، اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب کر رکھا ہے پس تم اللہ سے ڈرتے رہو۔ اے عقل والوں جو ایمان لا چکے ہو، بلا شبہ اللہ نے تمہاری طرف ذکر نازل کیا ہے اور ایک ایسا رسول جو تمہیں اللہ کی آیات کو واضح پڑھ کر سناتا ہے تاکہ ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کی تاریکیوں سے نکال کر روشنی کی طرف لے آئے۔ اور جو شخص اللہ پر ایمان لائے اور نیک عمل کرے اللہ اسے ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، اور یہ لوگ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ نے ایسے شخص کے لیے بڑا اچھا رزق رکھا ہے، اور اللہ وہ ہے جس نے 7 آسمان بنائے اور زمین کی قسم سے انہی کی مانند ان کے درمیان حکم نازل ہوتا ہے۔ 7 آسمان یعنی 7 زمینیں بھی بنائیں، اور اللہ تعالیٰ کا حکم ان کے درمیان ہی میں نازل رہتا ہے تاکہ تم جان لو کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اور یہ کہ اللہ نے علم سے ہر چیز کا احاطہ کر رکھا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ سورہ تحریم، حرمت والی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا النبی لما تحرم ما احل اللہ لک
तबतगी मरदात अज़वाजिक वल्लाहु गफूरुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बे इंतहा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आयत 12 है और मदनी सूरा है, या रुकू भी 2 हैं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस चीज को अल्लाह ने आपके लिए हलाल किया है उसे आप हराम क्यों करते हैं? आप अपनी बीवियों की खुशी चाहते हैं, और अल्लाह तो बख्शने वाला और रहम करने वाला है। और अल्लाह ने तुम्हारे लिए नाजायज कस्मों को खोल देना वाजिब करार दे दिया है। अल्लाह ही तुम्हारा सरपरस्त है और वो सब कुछ जानने वाला और हिकमत वाला है। और जब नबी ने अपनी किसी बीवी से एक राज की बात कही, इनकी बीवी ने वो बात आगे बढ़ा दी। ये मामला अल्लाह ताला ने नबी पर जाहिर कर दिया। अब नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवी को कुछ बात तो जतला दी और कुछ ना जतलाई। फिर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अफशाए राज की बात बताई तो पूछने लगी कि आपको किसने बताई, तो किसने खबर दी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे उसने खबर दी जो हर बात को जानता है और इससे पूरी तरह बाखबर है। अगर तुम दोनों बीवियां, आप गौर से तर्जुमा सुन लीजिए, फिर मैं इसका बैकग्राउंड बताती हूँ, पस मंजर। बीवियां अल्लाह के हुजूर तौबा करती हो तो बेहतर है, क्योंकि तुम्हारे दिल राह रास्त से हट गए थे। अगर तुम इस मामले में नबी के खिलाफ एक दूसरे की पुष्टपनाही करोगी तो अल्लाह जिब्रील और साले मोमिन और सब नबी के मददगार बन जाएंगे, और इसके अलावा फरिश्ते भी मददगार हैं। थोड़ा सा बैकग्राउंड बताती हूँ मैं। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा ज़ैनब बिनते हजश, जो कि इनकी बीवी थी, उनके यहाँ जब ठहरते तो शरबत पिया करते, जो कि शहद का शरबत था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद था, तो इनकी वाइफ जब भी वो वहां जाते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उनको वो शहद का शरबत बना के पिलाती थी। मैं और हफ्सा, यानी कि हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा और हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा के आपस में तय किया कि जब भी वो हमारे पास तशरीफ लाएंगे तो हम कहेंगे कि आपके मुंह से तो मगाफिर की बू आती है। इस तरह वो शरबत पीना बंद कर देंगे, और उस शरबत पीने की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थोड़ी सी देर वहां पे हो जाया करती थी। तो उस बात को भी रोकने के लिए दोनों बीवियों ने आपस में ठानी, और फिर मुझे तो मगाफिर की बू आ रही है, और फिर दोनों ने ऐसा ही किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, बल्कि मैंने तो ज़ैनब बिनते जहश रज़ियल्लाहु अन्हा के हाथ से शहद पिया है। अब मैं कसम खाता हूँ कि आइंदा कभी शहद नहीं पीऊंगा, और तुम ये बात किसी को मत बताना। क्या बात नहीं बताना? एक तो ये चीज हो गई कि अपना शहद का शरबत पीते थे ज़ैनब बिन्त जहश की तरफ से, ये बात किसी को मत बताना, ये एक बात तय हो गई। दूसरी ये बात तय हुई कि आप दोनों को पसंद नहीं है, तो मैं कसम खाता हूँ कि इस बात किसी को नहीं बताना। उन्होंने कसम खाई थी, ये बात किसी को नहीं बताना। तो वजह क्या थी कि दो बातें इसमें शामिल हो गई। एक तो कहा कि अब मैं कसम खाता हूँ, और ये जो मैं कसम खा रहा हूँ ये बात किसी को नहीं बताना, वजह ये थी। अब हुआ क्या कि इसी का जो जिक्र हमने ऊपर तर्जुमे में पढ़ा है, और यही बात थी। तो अल्लाह ताला ने वही के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया। पहले तो तंबीह की कि जो हलाल चीजें हैं वो आप खुद से हराम नहीं कर सकते। हलाल और हराम का इख्तियार तो सिर्फ अल्लाह ताला ही को है। तो और दूसरी बात, दोनों बीवियों को, जो हजरत आयशा और हजरत हफ्सा थी, उनको बताया कि अगर तुम दोनों अल्लाह के हुजूर तौबा करती हो तो यही ज्यादा बेहतर है, वरना एक दूसरे की अगर फेवर करोगी और बात नहीं मानोगी तो अल्लाह पाक फरिश्तों के जरिए दूसरे मोमिनों के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद फरमाएंगे। और फिर ये राज की बात भी वो बता दी गई है, और किसी को आइंदा आगे भी, और ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा के घर से कभी शहद नहीं पीऊंगा, ये कसम खाने वाली कि मेरी बातें फिर किसी को ना बताना। और फिर राजदारी का अहद भी पूरा नहीं हुआ, और ये बात ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा को तो ना बताई गई, अलबत्ता हजरत आयशा को बता दी गई। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को बता दी, और राज की एक बात जब एक से दूसरे तक चली गई तो वो आगे फैलती जाती है। तो अल्लाह ताला ने वही के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये राज की बात बता दी, और फिर ये इस तरह से दोनों बीवियों की तंबीह आई। जब चूंकि हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा ने इस अफशाए राज में राजदारी से काम लिया था, तो हजरत आयशा ने बता दिया था और हजरत हफ्सा ने राजदारी से काम लिया था, इसलिए वो हैरान हो गई कि आपको कैसे पता चल गया आप वसल्लम। तो आप वसल्लम ने बताया कि जवाब ने फरमाया कि मुझसे उसी ज़ात ने खबर दी है जो तमाम बातों का जानने वाला है, हर बात की पूरी खबर रखता है। उसके बाद आयत 5 पे चलेंगे। कुछ बईद नहीं कि अगर नबी तुम्हें तलाक दे दे तो उसका परवरदिगार उसे तुमसे बेहतर बीवियां बदल देगा।
جو کہ اب بہتر بیویوں کی کیا کیا کیٹیگریز ہوتی ہیں اور کس طریقے کی ان کی خصلت ہوتی ہیں کہ نمبر 1 وہ مسلمان پہلے تو ہوتی ہیں، پھر بعد میں مومن ہوتی ہیں، پھر وہ اطاعت گزار ہوتی ہیں یعنی کہ اپنے شوہروں کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جو حکم دیا، جو جو بات کی، ہر چیز کے اطاعت گزار ہم لوگ سب بھی ہیں، اور وہ بیویاں بھی ہونی چاہیے تھی، اور عابدات توبہ کرنے والی ہوں گی، اور عبادت گزار ہوں گی، اور روزہ دار ہوں گی، اور خواہ وہ شوہر کی دیدہ ہوں یا کنواریاں ہوں، یعنی کہ کنواریوں پر بھی عبادت گزار، روزہ دار، توبہ کرنے والی، اللہ کی اطاعت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے والی مسلمان اور مومن ہوگی۔ لیکن اگر شوہر والیاں بھی ہیں تو وہ اپنے شوہر کی فرما بردار اور اطاعت گزار ہوں گی، اگر وہ صحیح دین پر ہے اور صحیح حکم دے رہے ہیں۔ اور یہاں پہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو فالو کرنا ہر ایک کا فرض ہے۔ اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچا لو جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہوں گے۔ انسان، کافر، مشرک، یہ سب، اور پتھر کیوں؟ کیونکہ جن پتھروں کی پوجا کرتے تھے اور کرتے ہیں وہ پتھر ہی ہے نا، وہ تو نہ اپنے آپ کو کچھ کر سکتے، نفع نہ نقصان، تو وہ تو پتھر ہی، ان کو بھی اٹھا اٹھا کر آگ کا ایندھن بنایا جائے گا۔ اس پر تندخو اور سخت گیر فرشتے مقرر ہوں گے، اللہ انہیں جو حکم دے گا اس کی نافرمانی وہ نہیں کرتے، وہی جو کچھ کرتے ہیں جو انہیں حکم دیا جاتا ہے۔ نمبر 7 آیت، اس دن اللہ کافروں سے فرمائے گا کہ اے کافروں، آج بہانے مت بناؤ، تمہیں ویسا ہی بدلہ دیا جا رہا ہے جو تم عمل کرتے تھے۔ اے ایمان والو، اللہ کے حضور توبہ خالص کر لو، کچھ بعید نہیں کہ تمہارا پروردگار تم سے تمہاری برائیاں دور کر دے گا اور تمہیں ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی۔ اس دن اللہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان لوگوں کو جو ان کے ساتھ ایمان لائے رسوا نہیں کرے گا، ان کا نور ان کے آگے آگے اور دائیں جانب چل رہا ہوگا، اور وہ کہہ رہے ہوں گے کہ اے ہمارے پروردگار، ہمارے لیے ہمارا نور پورا کر دے، تو ہر چیز پر قادر ہے، تو ہمیں بخش دے اور تو ہر چیز پر قادر ہے۔ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر۔ اللہ تعالیٰ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اے نبی، کافروں اور منافقوں سے جہاد کر اور ان پر سختی کر، ان کی پناہ گاہ جہنم ہے جو کہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ آیت نمبر 10، اگر اللہ کافروں کے لیے نوح اور لوط کی بیویوں کو بطور مثال بیان کرتا ہے، کبھی کبھی اتنی حیرانی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی شان، اللہ تعالیٰ کی ساری یہ چیزیں، اور اللہ تعالیٰ کی آیت سن کر اور اللہ تعالیٰ کی مثالیں سن کر کہ اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے نبی اور رسولوں کے امتحان لے لیے، ان کی بیویوں میں بھی ایسی کفار عورتیں پیدا ہوئی ہیں، ان کی اولادوں میں بھی ہوئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو ہمیں ایسی آزمائشوں سے بچا لینا، یا اللہ تعالیٰ ہماری استطاعت نہیں کہ ہم کچھ بھی ایسا سہ سکیں، یا اللہ تعالیٰ یا رحمان یا رحیم تو بڑا ہی کریم ہے، میرے غفور الرحیم، ہم سب کو ان آزمائشوں سے بچانا۔ وہ دونوں ہمارے بندوں میں بڑے صالح بندوں میں کے نکاح میں تھیں، مگر انہوں نے اپنے شوہروں سے خیانت کی، تو وہ اللہ کے مقابلے میں اپنی بیویوں کے کوئی کام نہ آ سکے، اور ان سے کہہ دیا گیا کہ جہنم میں داخل ہونے والوں کے ساتھ تم بھی داخل ہو جاؤ، نیز یہ کہ اپنے لیے میرے پاس نیز یہ کہ داخل ہو جاؤ، نیز اللہ میرے لیے اپنے پاس ایک جنت میں گھر بنا دے، اور مجھے فرعون کے عمل پر نجات دے دے، اور ظالموں سے بھی نجات دے دے۔ سوری پیپر غلط مل گیا، اچھا صحیح ہے۔ نیز اللہ میرے لیے، یعنی کہ دعا کر رہے ہیں کہ میرے لیے اپنے پاس جنت میں گھر بنا دے، اور مجھے فرعون سے نجات دے دے، اور اس کے عمل سے بھی اور ظالموں سے بھی نجات دے دے۔ اللہ تعالیٰ ہماری بھی یہ دعائیں قبول کرے۔ رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ ونجینی من فرعون وعملہ ونجینی من القوم الظالمین۔ اور مریم بنت عمران کی بھی مثال پیش کرتا ہے، جس نے اپنی عصمت کی حفاظت کی تھی، پھر ہم نے اس کے اندر اپنی روح میں سے پھونک دی، اور اس نے اپنے پروردگار کے کلموں کی اور جو کتابوں کی تصدیق کی، اور وہ عبادت میں ہم تنہا مصروف رہنے والوں میں شامل تھی۔
सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला हम सब से कबूल कर ले। अल्लाह ताला जो गलती हो गई अली, अल्लाह ताला इंसानी बशर हिसाब होने से हो गई, अल्लाह ताला तो हमें माफ़ फरमा देना। अल्लाह ताला जो बात समझ ना आई हो या गलत समझ आई हो, या अल्लाह यहाँ खड़े होने से पहले ज़हनों से महफ़ कर देना। या अल्लाह या रहमान या रहीम, जो कुछ पढ़ा तेरी रज़ा की खातिर पढ़ा, तेरी खातिर पढ़ा, अल्लाह तू उसे बड़ा चढ़ा कर अपनी शान के हिसाब से अजर अता फरमा देना। या अल्लाह ताला या रहमान या रहीम या करीम या गफूर या शकूर या ज़िल जलाल वल इकराम। या अल्लाह इस सूरह में भी पारे में पूरे प्यारे प्यारे तेरे नाम आए हुए हैं। या अल्लाह तुझे तेरे नामों का सदका, या अल्लाह हम सब के गुनाहों को बख्श दे। या अल्लाह हमारी नस्लों को तू हिदायत दे दे। या अल्लाह उनसे बुराइयां हटा दे। या अल्लाह हम सबको सदका करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह अपने मालों को गरीबों पर, ज़रूरतमंदों पर खर्च करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह तेरे दीन के लिए इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह ताला या रहमान या रहीम, जितना कुछ पढ़ा गया उसे कबूल व मकबूल फरमा। या अल्लाह ताला या रहमान या रहीम, हम बैठे हैं या अल्लाह सिर्फ तेरी रज़ा की खातिर। या अल्लाह जितने भी सुन रहे हैं और जो कुछ कहा गया, अल्लाह तू उसे कबूल व मकबूल फरमा। या रहमान या रहीम, हम सब पर, हमारी नस्लों पर रहम फरमा। या अल्लाह हमारे माँ बाप पर रहम फरमा। या अल्लाह जितने बूढ़े हो चुके हैं उन पर रहम फरमा। अर्ज़ुल उमर से हम सबको बचा ले। या अल्लाह जो कुछ अर्ज़ुल उमर में आ चुके हैं, या अल्लाह उन पर भी रहम फरमा दे। या अल्लाह हम सबको किसी का मोहताज न करना, न माल से, न जान से, न शऊर में, न लाशऊर में, न अपनों का न गैरों का। या अल्लाह ताला किसी को किसी का मोहताज ना करना। या रहमान या रहीम, जो टूटी फूटी इबादतें हम करते हैं अल्लाह ताला, रोज़ा, कुरान, सदके, खैरात, तस्बीहात, या अल्लाह जो कुछ भी हम करते हैं, या अल्लाह तू उसे कबूल और मकबूल फरमा ले। या अल्लाह रमज़ान जाने वाला है, या अल्लाह 15 रोज़े तो हो गए, अल्लाह पाक आधा तो गुजर गया। या रहमान या रहीम, तू बड़ा ही सुनने वाला, जानने वाला है, सबकी दुआओं को कबूल करने वाला है। या रहमान, तो हम सबकी दुआओं को कबूल फरमा दे। या अल्लाह हमारी नस्लों में ऐसे लोग पैदा कर दे मेरे गफूर रहीम, जो तेरे नाम लेवा हैं और तेरे काम करने वाले हों। या अल्लाह तू उनसे वो काम करा ले जिससे तू राजी होता है। या अल्लाह ताला हमारी नस्लों को संभाल लेना। या अल्लाह ताला हमको बचा लेना गुनाहों से। या रहमान या रहीम, हमारे मुल्क पर रहम फरमा दे। या अल्लाह गद्दारों से, जालिम हुक्मरानों से निजात दे दे। या रहमान या रहीम, तू ही सुनने वाला है, बड़े लोग परेशान है या अल्लाह ताला। या अल्लाह रमज़ान में तो अभी लोगों की मदद कर रहे हैं रहमान और रहीमीन, बाकी के 11 महीनों में भी हम सबको सदका और खैरात देने की और लोगों की मदद करने की तौफीक अता फरमा दे। या रहमान और रहीमीन, तेरे इख्तियार में सब कुछ है रहमान और रहीमीन, तो हमसे वो काम करा ले जिससे तू राज़ी होता है। या अल्लाह ताला हमारे मुल्क पर, हमारे हालात पर, हर घर के हालात पर, हर बंदे के हालात पर रहम फरमा दे। या अल्लाह सबको प्यार की निगाह से देख ले। या अल्लाह सबकी जायज़ ख्वाहिशात को पूरा कर दे। हलाल रोजियों में बरकतें अता फरमा दे। या रहमान, हमें हराम कामों से बचा ले। या अल्लाह हमें हराम खाने से बचा ले। या अल्लाह हमें हराम पीने से बचा ले, हमारी नस्लों को भी। या अल्लाह ताला हमको हमारी नस्लों को हराम देखने से, करने से, खाने से, पीने से, बोलने से, सुनने से, या अल्लाह ताला वहाँ जाने से, वहाँ से आने से, या अल्लाह तू हम सबको बचा ले। या अल्लाह तू बड़ा ही करम करने वाला और रहीम है। अल्लाह तू अपने रहम कर दे, हम सब पर अपना रहमत बरसा दे। या अल्लाह ताला आखिरत में जो 99 तूने दर्जे रखे हैं ना, उनमें भी अपने अपनी रहमत में शामिल फरमा देना। आखिरत की सख्तियों से बचा लेना। या अल्लाह कब्र को रोशन कर देना, बड़ी कर देना, अल्लाह दुल्हनों की तरह में सुला देना। या अल्लाह कुरान को वहाँ हमारा साथी बना देना, इन लम्हों को हमारे लिए वहाँ हुज्जत बना देना। या अल्लाह जन्नत की खिड़की खोल देना। या रहमान रहीमीन, मैदान महशर में हम खड़े होंगे, या अल्लाह हमारे लिए आसान फरमा देना, हमारे वबादलों का साया दे देना, हमें अपने पसीनों से बचा लेना। या अल्लाह पुरसरात पर साबित कदम रख देना। या अल्लाह वहाँ भी हमें नूर अता फरमा देना, ताकि हम आसानी से चल के, या अल्लाह तू हमें जन्नत का रास्ता दिखा देना और जन्नत में दाखिल होने के लिए आसानियाँ फरमा देना। या रहमान या रहीम, हम गुनाहगार हैं, या अल्लाह हम तौबा करते हैं अपने गुनाहों की, हमें माफ़ फरमा दे। अल्लाह तू अपनी रहमत से हमें माफ़ फरमा दे। अल्लाह हम तौबा करते हैं अपने गुनाहों की, जितने हमने जान कर किए, जन जाने में हो गए, या अल्लाह ताला जिनकी प्लानिंग से, जो होने वाले हैं, जो हो जाएंगे, जो हो रहे हैं और जो हो गए हैं, या अल्लाह ताला तू सबको माफ़ फरमा दे। या अल्लाह तू सबसे दरगुजर फरमा दे।
یا اللہ تو سننے والا اور جاننے والا ہے، اللہ ہم تو بشر ہیں، یا اللہ ہم بڑے خطا کے پتلے ہیں، بار بار خطا کرتے ہیں اور ہر بار تیرے آگے ہاتھ پھیلا کر معافی مانگتے ہیں۔ یا اللہ تو نے کہا ہے کہ تم لوگ معافی مانگو گے اور بشرطے کہ تم ایمان والے ہوگے تو میں زمین اور آسمان سے بھرے گناہ بھی تمہارے معاف کر دوں گا۔ یا اللہ ہم اسی امید پر تیرے سے دعائیں مانگتے رہتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ میں رسوا نہ کرنا۔ یا اللہ کل قیامت کے دن ہم ایک دوسرے کو دیکھ رہی ہوں گی، لیکن ہم ایک دوسرے کو دیکھ کے اللہ تو ہمیں رسوا نہ کرنا، یہ تو وہی ہے جو بول رہی تھی اور کرتی کچھ اور تھی، یا رحمان یا رحیم۔ اے اللہ رسوا ہونے سے بچا لینا، یا اللہ رسوا ہونے سے بچا لینا، یا اللہ رسوا ہونے سے بچا لینا۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك ولسر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر آمين ثم آمين يا رب العالمين۔